बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। बाखबर सवेरा में आपको खुश आमदेद। और बड़े दिनों बाद सुबह सवेरे आपसे मुलाकात हो रही है। और क्यों बड़े दिनों बाद, आपको याद होगा क्योंकि रमजान मुबारक में हमारे टाइमिंग्स कुछ और होते हैं। और एक बार फिर से हम आ गए हैं सुबह सवेरे आप लोगों को जगाने के लिए। हम तो जाग गए हैं, अब आपने भी जाग जाना है क्योंकि बड़ी ही तवील छुट्टियां हुई हैं। फैसल, बाय द वे, मैं हूं सदफ अब्दुल जब्बार। मैं हूं सैयद फैसल करीम। मैंने समझा आज नाम की भी छुट्टी हो गई, लेकिन नहीं। और जैसे कि हम कह ही रहे हैं कि आपको जगाने के लिए आ गए, बहुत सारे लोग जाग गए और उन्हें पता चल गया कि मौसम बड़ा शानदार है। मौसम कितना हसीन है। अच्छा, जिन लोगों की छुट्टी थी वो तो सोए पड़े थे, तो आधे से ज्यादा कराची तो सोया हुआ था। सुबह 10 बजे कल बारिश हुई, और क्या बारिश हुई है। आज क्या मौसम हसीन है, लेकिन प्रेडिक्शन जो है ना एक दिन आगे पीछे हो गई। बाय द वे, आई वाज इन लाहौर, और लाहौर का भी मौसम बहुत ही जबरदस्त था। लाहौर से होकर आए? जी, वाह, तो बड़ी बहुत अच्छी ईद गुजरी मतलब होगी। कि वेल ये तो मैं बाद में बताऊंगा। लेकिन कराची में भी मौसम बहुत अच्छा है। हालांकि आज बारिश की पेशगोई यहाँ नहीं है, लेकिन लाहौर में आज बारिश की पेशगोई है। तो लाहौरियों, आप जो है तैयार हो जाएं, क्योंकि कल हल्की फुल्की ड्रिजल के बाद आज वहाँ बारिश का इम्कान है। बाय द वे, कल मैंने सुना कराची में काफी बारिश हुई सुबह। काफी बारिश हुई है, और इससे जो एक गर्मी आ रही थी, हमें लग रहा था बस अब वो मौसम आ गए कि बस हम कहेंगे हाय रे गर्मी, हाय रे गर्मी। अब वो चला गया है, थोड़ी अच्छा प्लेजेंट सा मौसम हो गया है। ऐसे ही हल्की फुल्की रिमझिम लगी रहा करे, सड़कें भी साफ सुथरी लगा करें तो बहुत अच्छा लगता है हमें। हमारा शहर तो है ही प्यारा, लेकिन हमें ऐसे बहुत अच्छा लगता है। तो बस फिर आगे बढ़ते हैं, और होपफुली आपकी ईद अच्छी सी गुजरी होगी। हमने भी बहुत सारी कोशिश की थी आपके लिए ईद के तीनों दिन एंटरटेनमेंट रखें। आपका फीडबैक हमें बड़ा ज़रूरी होता है। लेकिन ये बातें तो अलग, मगर इस वीकेंड पर हुआ क्या। इस वीकेंड पर ऐसा हुआ जो बड़ा हैरान कुन था, और वो हैरान सबको कर देने वाला वो एक हमला था जो ईरान की जानिब से किया गया। और इसराइल के कई शहर ऐसे हैं जो धमाके से लरज उठे। नोबडी वाज एक्सपेक्टिंग कि ईरान की तरफ से इस तरह का हमला किया जाएगा। और ईरान ने हमला करने के बाद ये भी कहा कि अब मजीद इससे आगे कार्रवाई नहीं होगी, और उससे हैरान कुन अमेरिका का रद्द अमल था। जी हाँ, मेरे ख्याल से कैलकुलेटेड रिस्क लिया ईरान ने, और उसके बाद जो काफी दिनों से कशीदगी चल रही थी आपस में, उसका जवाब जो है ईरान ने दे दिया। बहुत सारे लोग उसको हमला कह रहे हैं। व्हाई नॉट कॉल इट रिटेलिएशन, जो साफ सी बात है। ईरान ने तो पहल नहीं की ना, पहल तो इसराइल ने की कि जब उनके सिफारत खानों को निशाना बनाया, तो फिर उसके बाद ड्यू बन जाता है किसी दूसरे मुल्क पे इस तरह का जवाब देना। तो ईरान ने सोच समझ के यस, और सच्चा वादा के नाम से उन्होंने कह दिया था कि हम ये ऑपरेशन करेंगे, और उन्होंने वो कर दिया है। और हुआ यह है कि कई अरसे से पहली बार ऐसा हुआ है बराहे रास्त इजराइल इज अंडर अटैक। हमला किया मिसाइलों से, और ईरान, लेबनान, शाम और यमन से 350 मिसाइल्स जो हैं वो फायर किए गए। अच्छा, अब क्योंकि आप सबको पता है कि इसराइल ने अपना बहुत सोफिस्टिकेटेड एक डिफेंस सिस्टम बना, जिसको आयरन डोम कहते हैं, लेकिन वो भी 100% की एक्यूरेसी नहीं रखता है। तो उससे बचते बचाते दर्जनों मिसाइल जो हैं वो सहयूनी रियासत में जा गिरे, और तो कई इसराइली शहर जो है फिर उससे अफेक्ट हुए। फिर इसे ये ना कहें कि ये ज्यादा हाइप नहीं क्रिएट की हुई आयरन डोम से मुताल्लिक। और दिस कैन बी ब्रीच्ड। हाँ, हमास का भी अटैक की अगर हम बात करें तो वो भी कहते हैं ना इंटरसेप्ट नहीं कर पाए थे ये। अब कई इस्राएली शहर धमाकों से गूंज उठे। अब ईरानी मीडिया ने जिस तरह से रिपोर्ट किया, तो उनका ये बताना है कि 50% अहदाफ निशाने पर लगे। और अक़वाम मुत्तहिदा में जो ईरानी मिशन है उसके मुताबिक शाम में सफारत खाने पर हमले के जवाब में ये कार्रवाई की गई है। और अब मामला खत्म समझा जाए तो ईरान ने वाज़ेह कर दिया है कि अमेरिका ने इसराइल का साथ दिया तो निमटा जाएगा। और उनका ये भी कहना था कि अगर सहूनी हुकूमत या इत्तेहादियों ने गैर जिम्मेदारी का मुजाहरा किया तो फैसला कुन और सख्त जवाब मिलेगा। क्या तमाम तर सिचुएशन बनी, आपको दिखाते हैं। अब जो तर्जुमान है वो ये दावा भी कर रहे हैं कि 200 मिसाइल इसराइल तक पहुंचे, जिनमें से बेशतर को मार गिराया गया है। ये दावा किया जा रहा है इसराइल के फौजियों की जानिब से। माजरत चाहती हूँ, जिनमें से बेशतर वो कह रहे हैं हमने मार गिराया। एक लड़की जख्मी हुई है, एक फौजी अड्डे को नुकसान पहुंचा है। अब व्हाइट हाउस का बयान भी सामने आ गया है। ये बड़ा इंपॉर्टेंट है कि अमेरिका ने इसराइल को जंगी मदद फराहम की थी, जिससे ईरानी मिसाइलों को निशाना बनाने में मदद मिली है। और साथ ही उर्दन के लड़ाका तैयारों ने भी ईरानी मिसाइलों को मार गिराया। बरतानवी वजीर आजम भी दावा कर रहे हैं कि बरतानवी तैयारों ने कई ईरानी मिसाइल मार गिराए हैं। तो अब देखते हैं इस पर आगे क्या मामला होता है, एस्केलेट होता है कि नहीं, क्योंकि इसराइल का एक मिजाज है जो हमने देखा अक्टूबर से लेकर अब तक, जिस तरीके से वो रिटेलिएट कर रहा है।
اس کے بعد کیا ہوگا, کتنا تحمل کر سکتا ہے, یہ دیکھنا ہوگا. ایبسلیوٹلی. اچھا, اس سب میں ہم ایک چیز ضرور یہ چیز کہنا چاہتے ہیں کہ لیٹس ناٹ سیلیبریٹ اینی وار, یا لیٹس ناٹ سیلیبریٹ اینی وار مانگرنگ. اس طرح کی چیز ہوتی ہے. جس طریقے سے ہم نے دیکھا کہ اکتوبر 2023 سے, if I'm not wrong, right, اکتوبر 2023 سے جس طریقے سے بروٹیلٹی ہوئی ہے, نہ اس کو سپورٹ کرنا چاہیے نہ کسی اور طریقے سے. لیکن اگر ظلم ہے تو ظلم کا جواب پھر بھرپور دیا جانا چاہیے. تو بین الاقوامی امور کی ماہر ہما بقائی صاحبہ, ڈاکٹر ہما بقائی صاحبہ ہمارے ساتھ موجود ہیں. ہم ان سے گفتگو کا آغاز کرتے ہیں. السلام علیکم ڈاکٹر صاحبہ, ویلکم ٹو باخبر سویرا اینڈ گڈ مارننگ ٹو یو. اچھا میم, اب تو یہ تمام چیزیں ہو گئی ہیں, اور یہ کرنے کے بعد جو ہے اب ایران نے یہ بھی کہہ دیا ہے کہ ہماری طرف سے معاملہ جو ہے وہ ختم سمجھا جائے. ڈو یو تھنک کہ یہ معاملہ ختم ہوگا یہاں پہ آ کے؟ دیکھیے, جو کل سیکیورٹی کاؤنسل کی میٹنگ ہوئی وہ تو انتہائی انکنکلوسیو تھی اور پریڈکٹیبل تھی. ایران نے اپنا اسٹانس پیش کیا, امریکہ نے ایک بات کہی اور روس نے اور چین نے مخالفت کی صورتحال کی اور کہا کہ ہپوکریسی ہے. لیکن میں ایک اور بات کو گزار کر دوں کہ ایران پیلسٹائن یا غزہ نہیں ہے, اور اس بات کا ادراک امریکہ کو بھی ہے, G7 کو بھی ہے اور یونائٹڈ نیشنز کو بھی ہے. تو امریکہ نے ڈیفینسو پیراڈائم میں اسرائیل کا ساتھ دیا ہے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ اوفینسو ہونے کی سپورٹ کا انکار کیا ہے. جو اسرائیل کو اسرائیل کا جو آرمز کا سپورٹ بل ہے وہ ابھی کانگریس میں پھنسا ہوا ہے, کانگریس نے اس کی اجازت نہیں دی ہے. تو بائیڈن آل آؤٹ ہیں اسرائیل کے لیے, کیا امریکن کانگریس آل آؤٹ ہے اور اس ایسکلیشن آف کانفلکٹ کی اجازت دے گی؟ یہ ایک بہت بڑا سوال ہے. دوسری بات یہ کہ اسرائیل نے یہ جان کے کیا تھا 2 ہفتے پہلے, کیونکہ وہ امریکہ کو اس جنگ کا حصہ بنانا چاہ رہا ہے. جو انڈیپینڈنٹ کامنٹیٹرز ہیں وہ یہ بات بالکل واضح کہہ رہے ہیں کہ بینجامن نیتنیاہو جو ہیں وہ اسرائیلی پرائم منسٹر, وہ یہ جنگ ہار رہے ہیں باوجود ایکسیسو یوز آف فورس کے. اس کے باوجود جو نتائج وہ چاہتے تھے وہ نتائج ان کو نہیں ملے ہیں, اور کانورسیشن ہو رہی ہیں کہ جنگ بندی کی جائے. روس نے اور چین نے بالکل واضح طور پہ کہا کہ اگر اس پر بھی آئیں گے کہ باقی ممالک کیا بات کر رہے ہیں. ڈاکٹر ہما, میں یہ جاننا چاہوں گی, ٹائمنگز بڑے امپورٹنٹ ہیں یہاں پر اس سینیریو میں بھی کہ نومبر میں لگا ہوا ہے امریکی صدارتی الیکشن, اور الیکشن کے لیے کچھ ایسا کانٹینٹ, کچھ ایسا سبسٹنس بھی چاہیے ہوتا ہے وہاں کے کینڈیڈیٹس کو, جو یہ بتاتے ہیں جی ہماری فارن پالیسی کیا ہوگی, جنگ کی صورت میں ہم کیا کریں گے. پہلے ہی بڑا کرٹیسزم ہے, اور ٹرمپ کو اگر کچھ وہاں پر ایک پاپولیرٹی ملی ہوئی ہے تو اس کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ وہ کہتے ہیں امریکہ فرسٹ. آپ سمجھتی ہیں کہ جو امریکہ کا رسپانس ہے وہ بڑا کیلکولیٹڈ ہے, اس کے پیچھے یہ وجوہات ہیں؟ دیکھیے, امریکہ کا تو رسپانس کیلکولیٹڈ ہے ہی, لیکن امریکن الیکشن سے بہت زیادہ اہم جو ہے وہ خطے کا امن ہے, ایسکیلیٹنگ ٹینشنز ہیں, اور ایک ایسی ایسکیلیٹنگ ٹینشنز جو گلوبل کانفلکٹ میں تبدیل ہو سکتی ہیں. اور اگر یہ جنگ خدا نہ خواستہ بڑھی تو ہم نے شروعات دیکھی یہ سی لینز پہ ہوگی. اس کا مطلب ہے کہ پوری دنیا کی معیشت رک جائے گی. تو اگر امریکہ اسٹریٹجک ریسٹرینٹ کا مظاہرہ اس وقت کر رہا ہے تو وہ صرف اس بات پر منحصر نہیں ہے کہ امریکن الیکشن کس طور آگے بڑھیں گے, کیونکہ ولادیمیر پوٹن نے بھی یہ کہا کہ آئل پرائسز بڑھ جائیں گے, تو اگر یہ معاملہ ایسکلیٹ ہوا تو یہ پھر سب دیکھ رہے ہیں, فورسی کر رہے ہیں یہ سب. جی ایکچولی اس وقت پوری کوشش یہ ہے کہ ایسکلیشن نہ ہو, اور ایران نے بھی ہارڈ پوسچرنگ کی ہے, ریڈ لائن ڈرا کی ہے اور کہا ہے ہماری طرف سے یہ معاملہ ختم ہے اگر اسرائیل اس کو بڑھاوا نہیں دیتا, اور انہوں نے امریکہ کو وارن کیا ہے کہ وہ اس جنگ کا حصہ نہ بنے. میں ایک گزارش آپ سے اور کر دوں کہ جو ایران کا طریقہ جنگ ہے وہ اپنی زمین پر جنگ نہیں لڑتا ہے, اس بات کا ادراک مڈل ایسٹ کو بھی ہے اور امریکہ کو بھی ہے, اور اس کا ذکر اسرائیل نے سیکیورٹی کاؤنسل کی میٹنگ میں بھی کیا. اس کے پاس ایک نیٹ ورک ہے پراکسیز کا, اور وہ اتنا زیادہ پھیلا ہوا ہے کہ وہ جنگ کو اپنی زمین سے دور رکھتا ہے. تو یہ وہ تمام عوامل ہیں جو ایسکلیشن اسرائیل کی طرف سے یا امریکہ کی طرف سے آنے میں حائل ہوں گے. دس از ناٹ گوئنگ ٹو بی این ایزی کانورسیشن. حالات مشکل ہیں, خراب ہوئے ہیں اور جڑے ہوئے ہیں غزہ کی سچویشن سے. اچھا, اگر غزہ میں
बस इतनी ह्यूमैनिटेरियन लॉज की और ह्यूमन राइट्स की वायलेशन ना होती और गजा का हल निकल आता तो ये सूरत हाल यहाँ तक ना पहुंचती। डॉक्टर साहब, ईरान के इस अटेम्प्ट को जहां बहुत ज्यादा पजीराई मिल रही है, वहीं बहुत ज्यादा क्रिटिसिज्म भी हो रही है फ्रॉम द मुस्लिम कंट्रीज एज वेल, तो आप इस अटेम्प्ट को कैसे देखती हैं? बहुत से लोग कह रहे हैं कि ये इतना ज्यादा पावरफुल नहीं था, इतना ज्यादा देरपा नहीं था, लेकिन दूसरी जाने बहुत से लोग कह रहे हैं कि कई दहाइयों में पहली मर्तबा ऐसा हुआ है कि किसी ने इस तरह की ब्रुटैलिटी जो कि इसराइल दिखाता है उसके खिलाफ कोई तो सीना सपर होकर खड़ा हुआ ना। देखिए, जब आपके जज्बात होते हैं तो आप एक इंस्टेंट रिएक्शन होता है, जिसमें कुछ ममालिक में सेलिब्रेशन था। इनिशियली ईरान में भी सेलिब्रेशन था, लेकिन उसके बाद फिक्र भी है। ईरान की मैं वीडियो देख रही थी, वहाँ पे लोग अपनी गाड़ियां पेट्रोल से भरवा रहे हैं और उनके जहन में ये बात डॉक्टर हुमा बकाई साहब, आपकी आवाज़ डिस्टॉर्ट हो गई है, ब्रेक होकर आ रही है, सो सुन नहीं पा रहे। हम आपको कोशिश करेंगे कि इस पर मजीद भी आपसे बात कर सके, लेकिन अच्छा उन्होंने पॉइंट आउट किया कि वहाँ के जो लोग हैं उनमें कंसर्न भी पाया जाता है। बहुत सारे लोग ये कह रहे हैं कि जी इस सारी एक्सरसाइज का फ़ायदा क्या हुआ, क्या इसराइल अपनी जो एक जारहाना तौर पर गजा में वो काम कर रहा है, फ़लस्तीनियों के साथ कर रहा है, उससे रुक जाएगा? हुमा बकाई साहब कंटिन्यू कीजिएगा। साथ में मैं ऐड करना चाह रही हूँ कि क्या इस ईरान के इस अटेम्प्ट के बाद हम फ़लस्तीनियों के हालात कुछ बेहतर होते देख रहे हैं, क्योंकि एक मैसेज तो पहुंचा है बहरहाल इसराइल। देखिए, मैसेज ईरान ने दमिश्क के हवाले से, जो दमिश्क पे अटैक हुआ था उसकी, समझिए जब आप किसी के डिप्लोमेटिक मिशन पे अटैक करते हैं तो उसकी जमीन पे अटैक के मुतरादिफ होता है वो, क्योंकि वहां पर ईरान ने हार्ड पोस्चरिंग की है और अपनी रेड लाइन ड्रॉ की है। तो मैं नहीं समझती कि गजा में कोई इमीडिएट रिलीफ आएगा, लेकिन बहरहाल दुनिया ब्लॉक्स में डिवाइड हो रही है और कॉन्फ्लिक्ट की एस्केलेशन है, जिसको रोकना इंतहाई जरूरी है, वरना ये कलेक्टिव फेलियर होगा। एक्ट इंडिविजुअल है, फेलियर कलेक्टिव होगा, इसको रोकने की जरूरत है। बहुत शुक्रिया डॉक्टर हुमा बकाई साहिबा, हमारे साथ आप मौजूद थी, और यकीनन जो भी इस वक्त तक हो चुका है उससे अब सूरत हाल आगे की तरफ देखनी है। क्या इसराइल इस पे रिटेलिएट करेगा, या फिर क्या इसराइल इस हमले को जवाब बना के, जिस तरह पहले भी सुपर पावर्स करते रहे हैं कि एक छोटे से इंसिडेंट को जवाब बनाने के बाद और फिर एक बहुत बड़ी जो है फुल स्केल वॉर जो है वेज कर देते हैं, क्या इसराइल ये करने जाएगा? और खुदा ना खास्ता खाकम बदहन अगर इस तरह की चीज़ होती है तो खित्ते पे क्या सूरत हाल होगी? वैसे ही इस खित्ते में जो मईशत के मामलात हैं बहुत सारे ममालिक में बशमूल पाकिस्तान वो इतने ख़राब हैं, ऑयल प्राइसेस ऑलरेडी ऊपर जा चुके हैं आफ्टर ऑल दिस इंसिडेंट, तो फिर वेट एंड सी वाली पॉलिसी इख्तियार करनी पड़ेगी। इन्फ्लेशन की सूरत हाल देख रहे हैं। दूसरे ये कि क्या इसराइल दो महाजों पे लड़ सकेगा, और अमेरिका का भी जो जवाब हमें सामने आया है उससे अंदाजा यही होता है। हाल बता देते हैं, ईद रमजान जैसे उनके गुजरे, इसराइल की जानिब से हमने कोई नरमी नहीं देखी, वही बर्बरियत जारी रही और दहशतगर्दी इसराइल की जानिब से नहीं रुक सकी है। तो सेहूनी फौज ने 24 घंटे में 19 फलस्तीनी शहीद किए, 6 मुख्तलिफ हमलों में 200 से जायद फलस्तीनी जख्मी हुए। मगरबी किनारे में 4 फलस्तीनियों को फौज ने फायरिंग करके शहीद कर दिया। अब जो काबिज इसराइली आबादकार हैं, आबादकारों के हमलों से 29 फलस्तीनी जख्मी हुए और गजा में शहीद होने वालों की मजमूई तादाद, ये अक्टूबर की बात कर रही हूँ, पिछले साल अक्टूबर से लेकर अब तक 33,700 से जायद हो चुकी है, जिनमें 14,000 सिर्फ बच्चे शामिल हैं। और उसमें पैरामेडिक्स और इतने ज़्यादा, अब तो ऐसी ऐसी चीज़ें आ रही हैं सदफ कि जब किसी अस्पताल से डेब्री साफ़ की जाती है, उसके नीचे से पैरामेडिक्स हैं, उनकी लाशें निकलती हैं, बच्चों की लाशें निकलने का सिलसिला अभी भी जारी है। तो मामला थोड़े से तो कंट्रोल हुए हैं, इसराइल का हमला कुछ कम हुआ है, लेकिन उस कमी में भी गुज़िश्ता रोज़ 19 फलस्तीनी जो है वो शहीद कर दिए गए। सो ये ईद रही, ये रमज़ान रहे और सब दुआ गो थे कि हालात बेहतर हो। लेट्स सी कि अब शायद कुछ फोकस शिफ्ट हो। ये जो सारा एक रीसेंट डेवलपमेंट हुई है ईरान के इस अटैक के बाद, ईरान की इस रिटेलिएशन के बाद, लेकिन ये मामला आगे मजीद कहाँ जाता है ये देखना बाकी होगा।
تو اب ہم ذرا بین الاقوامی سٹوریز سے نکل کے آگے بڑھتے ہیں اور بات کرتے ہیں کچھ اپنی سیاسی معاملات کو لے کر. رمضان المبارک کا مہینہ تھا, مارچ اپریل میں آیا یہ, اور 4 اپریل کو ہوتی ہے پیپلز پارٹی کے جو بانی ہیں ذوالفقار علی بھٹو, ان کی برسی ہوتی ہے. لیکن کیونکہ رمضان تھے تو پیپلز پارٹی نے اعلان کر دیا تھا کہ ہم رمضان المبارک میں کوئی تقریب نہیں رکھیں گے اس کی مناسبت سے. تو عید کے بعد یہ تقریب رکھی جا رہی ہے. جی ہاں, تقریب رکھی گئی. خطاب کیا بلاول بھٹو زرداری نے اور کہا کہ ذوالفقار علی بھٹو شہادت کے 35 سال بعد بھی قبر میں آرام کرتے ہوئے حکومتیں بناتے گراتے ہیں. انہی کی وجہ سے پیپلز پارٹی کی 2 صوبوں میں حکومتیں ہیں. چیئرمین پیپلز پارٹی کا کہنا تھا کہ آج بھی کچھ سیاستدان PNA پارٹ 2 بنانا چاہتے ہیں, نئی سازش بھی پکا رہے ہیں. اچھا, یہ بھی کہتے ہیں کہ کچھ لوگ پاکستان میں سیاسی اور معاشی عدم استحکام لانا چاہتے ہیں, اور یہ وہ لوگ ہیں جو دھاندلی کا شور مچا رہے ہیں. گالم گلوچ دھرنے کی سیاست, اب اٹس ویری آبویس ان کا اشارہ کہاں ہے, وہ چھوڑ کر قومی مساقی مفاہمت کی میز پر بیٹھیں, مساق مفاہمت کی میز پر بیٹھیں, یہ بلاول نے کہا. ذرا سن لیتے ہیں وہ کیا کہہ رہے ہیں. اچھا, ایسے میں صدر زرداری وہ بھی موجود تھے, اور جہاں ہم ایک جانب دیکھتے ہیں کہ بلاول از فائری, بلاول بہت زیادہ چارجڈ اپ ہیں, وہیں آصف زرداری ایک بار پھر جس کو جیسے کہا جاتا ہے مفاہمت کے بادشاہ, ان کی باتوں سے جو ہے وہ مفاہمت ہی ہمیں نظر آ رہی تھی. کل بھی انہوں نے یہی کہا کہ بھئی سیاست میں کبھی ایک قدم آگے لینا پڑتا ہے تو کبھی ایک قدم پیچھے ہٹانا پڑتا ہے. انہوں نے یہ بھی کہا اور سب کو ہی مخاطب کر کے کہا کہ ہم آپس میں لڑتے رہیں گے تو عوام تو پیستے ہی رہیں گے. صدر زرداری نے کیا کہا آپ کو وہ بھی سناتے ہیں. اچھا, یہ جو بیانات ہیں بڑے انٹرسٹنگ ہیں, کیونکہ ہمیں یاد ہے کہ پاکستان تحریک انصاف نے اعلان کر دیا تھا کہ ہم عید کے بعد احتجاج کریں گے. تو تھوڑی سی ہمیں جھلک بلاول بھٹو صاحب کے بیانات میں یہ بھی نظر آ رہی ہے. اب قومی اسمبلی میں جو اپوزیشن لیڈر ہیں عمر ایوب, جن کا تعلق تحریک انصاف سے ہے, انہوں نے حکومت کو کافی دنوں سے ٹف ٹائم بھی دیا ہوا ہے, آڑے ہاتھوں لیا ہے. فارم 45 کی وہ حکومت, انہیں 47 کی حکومت کہتے ہیں اس کی بیساکھیوں پر حکمران ریت کے پہاڑ ہیں. تو اپوزیشن کو تحریک جو شروع کرنے جا رہے ہیں وہ حکومت کو پاش کر دے گی, جبکہ آئین اور قانون کی بالادستی ہوگی تو بانی PTI رہا ہوں گے. تو سن لیتے ہیں عمر ایوب کیا کہہ رہے ہیں. تو اسی ساری صورتحال پہ بات کر لیتے ہیں. صبح سویرے ہمیں جوائن کر رہے ہیں خاور گھمن, اسلام آباد بیورو چیف. تھینک یو سو مچ خاور, گڈ مارننگ ٹو یو. ذرا سیاسی منظر نامے کو ہم دیکھ رہے ہیں, کافی عید کے بعد تھوڑی سی اس میں تیزی آتی ہوئی نظر آ رہی ہے, بیانات کی حد تک دیکھ رہے ہیں. تحریک انصاف جو جلسے کرنے جا رہی ہے, احتجاج کرنے جا رہی ہے, اسے تحریک کا نام دے رہے ہیں. پیپلز پارٹی نے اسے PNA سے جوڑ دیا. PNA کی بات کریں تو اس کا تو انجام آمریت کی صورت میں نکلا تھا. تو یہ PP چیئرمین کے بیان پر آپ کیا موقف اپنائیں گے؟ جی بالکل, ایک بہت شکریہ صبح دعوت دینے کا. دیکھیں, بلاول بھٹو زرداری صاحب نے یہ جو PNA کا ذکر کیا, میرے خیال میں ضرور انہوں نے ساری تاریخ پڑھی ہے. مجھے تو یہ جو کمپیریزن ہے کوئی مناسب نہیں لگا کہ وہ جو PNA کی تحریک تھی جو بھی بنی تھی اور جو ماحول تھا اس وقت تھا, کوئی اس کا تعلق اور کسی بھی طرح سے وہ نہیں بنتا یہ جو موجودہ حالات و واقعات ہیں. ظاہر ایک ہی چیز مماثلت ہے PNA وہ تحریک کی, ظاہر ہے وہ الیکشن ریگنگ کے حوالے سے, لیکن وہ بھٹو صاحب کے خلاف تحریک کافی عرصے سے چل رہی تھی. اس کا جب جو منطقی انجام پہنچا جس چیز کے اوپر, وہ آپ نے بالکل صحیح فرمایا کہ وہ اس وقت ہو گیا تھا, مارشل لا لگ گیا تھا. اب جو موجودہ حالات و واقعات ہیں ہم دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف ظاہر ہے اس وقت پوری طور پر پوری طرح سے وہ اس سسٹم کا حصہ ہے. ایک صوبے کے اندر ان کی وہ حکومت کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں, نیشنل اسمبلی کے اندر وہ اپوزیشن میں ہے, پنجاب کے اندر وہ اپوزیشن میں ہے, کراچی کے اندر بھی وہ وہاں پہ سندھ اسمبلی کے اندر بھی وہ اس وقت اسمبلی کے اندر بیٹھے ہوئے موجود ہیں. تو وہ جو PNA تھی وہ بالکل انہوں نے تو الیکشن کا وہ حصہ ہی نہیں بنے تھے. شاید نیشنل اسمبلی کا ہوا, اس کے بعد باقی انہوں نے بائیک آؤٹ کر دیا تھا. تو اب سسٹم کے اندر رہتے ہوئے ایک پرامن طریقے سے وہ احتجاج کرنا چاہ رہے ہیں. وہ الیکشن کے نتائج کے حوالے سے ان کے کنسرنس ہیں, وہ چاہ رہے ہیں کہ جی اس کی تحقیق ہو, اس کا پراپر کسی سطح کے اوپر. چلیے خاور صاحب, وہ تو پھر دیکھیں جو ہوتا ہے وہ ہوتا ہے, لیکن ناؤ دا سچویشن از کہ کل بھی صدر زرداری ایون بلاول بھٹو نے بھی ٹو سم ایکسٹینٹ کہا کہ جی مل بیٹھیں بات کریں. آپ کو لگتا ہے کہ جس طریقے سے ایک چارجڈ موقف ہے اس وقت PTI کا, اور عمر ایوب صاحب نے بھی کہا اور پہلے سے ہی پلاننگ تھی کہ جی ہم احتجاج تو کریں گے,
تو کوئی ہے آگے آنے والے دنوں میں کچھ مفاہمت، کوئی مل بیٹھ کے معاملات؟ آپ کو لگتا ہے کہ پی ٹی آئی راضی ہوگی یا پھر ایسا کچھ نہیں ہونے والا؟ دیکھیں جو مجھے لگ رہا ہے یہاں پہ اسلام آباد میں بیٹھ کے انتخابی نتائج کے حوالے سے اٹ از ناٹ اونلی جو پاکستان تحریک انصاف جن کے کنسرن ہے، جو انہوں نے تحریک یہ جو شروع ہوئی ہے تحفظ آئین پاکستان، وہ بلوچستان سے شروع ہوئی ہے، اور بلوچستان کی ساری کانفرنس جماعتیں جو جمعہ 8 دن پہلے وہ پی ڈی ایم کا آپ کو پتہ حصہ تھی، انہی لوگوں کے ساتھ جب پی ٹی آئی کی حکومت تھی تو وہ دوسری طرف بیٹھی ہوئی تھی، تو وہ اب ایک آپ ظاہر تحریک انصاف کے ساتھ بیٹھی ہوئی ہیں۔ جو مجھے لگ رہا ہے اس معاملے کا حل جتنی جلدی جو ہے اس وقت جو حکومت وقت ہے وہ سمجھ آئے تو وہ بہتر ہوگا اور معاملات بہتری طرف جائیں گے، پاکستان کے اندر سیاسی استحکام پیدا ہو جائے گا۔ وہ یہی ہے کہ یہ جو ان کے کنسرنس ہیں انتخابی نتائج کے حوالے سے کہ جس کا وہ آڈٹ ہو جائے کسی سطح کے اوپر۔ آپ کو یاد ہوگا 2013 کے اندر یہ جب تحریک چلی تھی اس وقت جب احتجاج تھا کہ جی کچھ حلقوں کے اندر کروا دیں، اس کی تحقیق کروا دیں، پھر جوڈیشل کمیشن بن گیا تھا، تو میرے خیال میں ایک جوڈیشل کمیشن بنا دیا جائے، وہ ظاہر حکومت وقت نے بنانا ہے، فیڈرل حکومت نے بنانا ہے، اور اس کے سامنے یہ سارے معاملات انتخابی نتائج کے حوالے سے اب دیکھیں نا جاوید لطیف صاحب کیا بات کر رہے ہیں، رانا تناولا صاحب کیا بات کر رہے ہیں، ساری یہ جو سیاسی جماعتیں ہیں ان کے جو مختلف لیڈران یہ بات کر رہے ہیں کہ یہ ہمارے ساتھ زیادتی ہوئی ہے، ہمارے جو انتخابات میں ہمارے ساتھ یہ جو پک اینڈ چوز کیا گیا ہے، تو بہتر یہی ہوگا کہ یہ جو شکایتیں ہیں انتخابی اس حوالے سے فری اینڈ فیئر جو ہے انویسٹیگیشن ہو جائے، اور وہ ہمیشہ یہ بات ہوتی ہے کہ دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے، معاملات آگے بڑھیں۔ یہ تو اس صورت میں ہوگا نا کہ جب اس پہ سب راضی ہو جائیں گے۔ خاور ایک چیز بتائیے گا، دھرنے احتجاج کی سیاست بڑی عرصے سے ہم نے دیکھا الیکشن سے پہلے جس طرح کی ہو رہی تھی، پھر جس پوزیشن میں اب پاکستان تحریک انصاف ہے اس کا موازنہ اگر ہم 2014 سے کریں تو اب وہ حالات نہیں ہے۔ 2014 کے دھرنے سے بھی وہ مقصد انہیں حاصل نہیں ہوا تھا کہ حکومت جو ہے وہ گر جائے گی۔ اب یہ کہنا جی حکومت کا ہم خاتمہ کریں گے اور نئی حکومت بنائیں گے، تو یہ کیسے کر پائیں گے؟ اب کی پوزیشن کے مطابق احتجاج کیسے کر پائیں گے؟ دیکھیں 2014 کے دھرنے کا اگر ہم فرض کریں تھوڑا سا قابل جائزہ لیں، اگر ایک پولیٹیکل پارٹی مطلب یہ ہے کہ احتجاج کرتی ہے تو اس وقت بھی آپ نے دیکھا کہ حکومت کو کافی ٹف ٹائم دیا گیا تھا۔ اس وقت اس لیے تھوڑا سا مختلف کام ہے، وہ یہ ہے کہ اس وقت خالی تحریک انصاف ایک سائڈ پہ نہیں ہے، 6-7 جماعتیں اور جن کی اچھی خاصی حیثیت ہے اپنی سطح کے اوپر، اپنی جگہ کے اوپر، تو وہ ساری اکٹھی ہوئی ہیں۔ اب یہ ہے کہ دیکھیں معاملہ یہ ہے کہ پاکستان کے اندر ہمیں معاشی استحکام چاہیے، معاشی استحکام کے لیے ہمیں سیاسی استحکام کی بڑی اشد ضرورت ہے، تو اس کے لیے بڑا ضروری ہے، اور ہم امید رکھتے ہیں کہ محترم آصف علی زرداری صاحب نے جس طرح کل کہا کہ ہمیں مل بیٹھ کے آگے بڑھنا ہے، بھئی مل بیٹھ کے اسی وقت آگے بڑھنا ہے نا، اگر صدف کی جو شکایت ہے یا خاور گمن کی شکایت ہے اس کو سنا جائے، اس کے اوپر بات کی جائے۔ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ساری چیزیں بھول جائیں، اگر کسی کو مار پڑی ہے، اگر کسی کے ساتھ ظلم اور زیادتی ہوئی ہے تو وہ بھول جائے اور بس آگے کی بات کرے۔ اگر کسی کے ساتھ وہ کوئی بھی سیاسی جماعت اگر اس کے ساتھ اس کی زیادتی ہوئی ہے بقول اس کے مبینہ طور کے اوپر، تو اس کا ازالہ اسی سطح پہ ہو سکتا ہے کہ ایک ایسے فورم کے اوپر اس کی شکایت کو سنا جائے۔ اور 2013 کے بعد بھی آپ کو یاد ہوگا جوڈیشل کمیشن بنا تھا الیکشن ریگنگ کے حوالے سے، تو اس میں یہ ایڈریس ہونا ضروری ہے، ورنہ یہ ایشوز پھر ایشوز بنے ہی رہتے ہیں۔ تھینک یو سو مچ، خاور گمن ہمارے ساتھ تھے۔ اب دیکھتے ہیں کہ آگے معاملہ کس طرف جاتا ہے۔ سیاسی ہم دیکھتے ہیں ہمارے ہاں جو منظر نامہ ہے اس میں آئے دن کوئی نہ کوئی نئی سٹوریز سامنے آتی ہے، نئی سٹوریز ہیں مزید، لیکن ایک بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک ونس اگین۔ اور صبح سویرے موسم کی بات نہ کریں، منڈے کا دن ہو اور موسم کی بات نہ کریں تو ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ کیونکہ اب آنے والا ہفتہ کیسا ہوگا؟ ویکینڈ پہ جو بارشیں ہوئی، بارشوں کا ہم نے کہتے ہیں نا ایک چھوٹا سا ٹریلر دیکھا کراچی والوں نے، تو بڑا ہی سہانا موسم ہو گیا، بہت اچھا موسم ہو گیا ہے۔ لوگوں کی عید جو ہے وہ بڑی حسین ہو گئی، اگر یہ کہا جائے تو غلط نہ ہو۔ رمضان کے بیسن بچا ہوا آپ کے پاس؟ ہاں رمضان کا بیسن بچا ہوا آپ کے پاس؟ یاد دلا، پکوڑے یاد دلا دیے فیصل نے مجھے۔
نہیں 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 دیکھیں جہاں رمضان میں لازم و ملزوم ہے پکوڑا، لیکن بارش ہو جائے اور بارش جب ہو تو پھر وہ مٹی پہ پڑے سوندھی سوندھی خوشبو آئے، اس کے ساتھ پکوڑا نہ کھائیں تو پھر جواب دینا پڑے گا. کیا بات ہے، شام کا حسین موسم ہو، ہلکی ہلکی فوار ہو رہی ہو، چائے ہو گرم گرم اور پھر اس کے ساتھ ہو پکوڑے. کیا آپ نے ایک بات یاد دلا دی، بس آج ہی میں کوشش کروں گی پکوڑے بنانے. نہیں آج نہیں ہے بارش کراچی میں، موسم تو ہے نا. چلے ٹھیک ہے، موسم تو فائدہ اٹھائیں گے. ویسے بھی یہاں بارش ہوتی ہی کتنی ہے. بالکل بالکل. تو اب صرف کراچی نہیں، پورے ملک میں ہی جو ہے وہ بڑی زبردست بہت اچھا موسم ہے. کراچی ہو، کشمیر ہو، بلوچستان، گلگت بلتستان، دھواں دھار سپیل جاری ہیں، کہیں ندی نالے جو ہیں وہ بکھرے، دریا بے قابو ہوئے. خیر لیکن کراچی کی بات کریں تو بہت ہی زبردست ویدر. عید میں اچھا عید کے پہلے دن بھی جو ہے بڑا اچھا سا موسم تھا، کبھی بادل آتے تھے کبھی چلے آتے تھے، سورج آتی تھی، آنکھ مچولی جاری تھی. پہلے دن تھی گرمی اور جس دن پریڈکشن تھی اس دن بارش نہیں ہوئی، اس کے دوسرے دن ہوئی، 2 دن کی تھی نا. چلیں ٹھیک ہے لیکن ہو تو گئی نا. مطلب کراچی والے خوش نہیں ہوتے کسی بھی چیز سے، نہیں ہو بھائی جتنی ہو گئی اس کو کر لیں، کیونکہ اس کے بعد ہوتا ہی ہے کہ جب موسم سہانا ہو جاتا ہے لوگ پھر زیادہ پانی آتا ہے. حالانکہ اتنی شاید غالب آئی ڈونٹ نو، میں نیند ہے یہاں پہ تو اتنی بارش ہوئی نہیں ہوئی، آئی ڈونٹ نو، لیکن میں جہاں تھا وہاں بھی بارش ہوئی، وہاں مجھے پانی نظر نہیں آیا. کراچی میں جب ہوا تو پھر ہوتا ہی ہے ہمیشہ کی طرح کہ معاملات جو ہے تھوڑے خراب ہوئے ہیں، لیکن خیر اوور آل بھی بڑا زبردست موسم لیکن یہ کہ پنجاب اور بلوچستان میں جس طرح کی بارش ہوئی ہے وہ پھر کافی زیادہ لوگوں کے لیے زحمت بن گئی اور بڑے حادثات رونما ہوئے، لینڈ سلائیڈنگ کے واقعات ہوئے. بلوچستان اور خیبر پختونخوا میں جو نشیبی علاقے ہیں وہ ڈوب گئے ہیں اور یہ غیر معمولی بارشیں ہیں جس سے پورا ایک نظام زندگی اپسیٹ ہو جاتا ہے. تو پنجاب میں جو بارشیں ہوئی ان بارشوں کے باعث ہم نے دیکھا حادثات ہوئے، آسمانی بجلی گرنے کے غیر معمولی واقعات ہوئے اور جو نمبر سامنے آیا ہے بس میں حیران ہوں، 30 سے زائد شہری جاں بحق ہوئے ہیں، تو درجنوں زخمی بھی ہوئے. اسی طریقے سے ہم اور اوپر جائیں تو آزاد کشمیر ہے، گلگت بلتستان ہے، وہاں پہ بھی لینڈ سلائیڈنگ ہوئی، رابطہ سڑکیں بند ہو گئی. اب وہاں جو لوگوں کی عید ہے وہ بہت زیادہ متاثر ہوئی ہے. جی ہاں بالکل، کیونکہ یہ جو فار فلنگ ایریاز ہوتے ہیں ان میں اور خاص طور پہ جو ٹورسٹ ہوتے ہیں وہ بھی عید میں رخ کیا ہوتا ہے. یہ جو فوٹیج چل رہی ہے اس میں بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ٹورسٹ ایک وین ہے جو کہ پھنس گئی ہے، لینڈ سلائیڈنگ ہوئی، بڑے بڑے بولڈرز جو پتھر کے ہوتے ہیں وہ سڑک پہ آ گرتے ہیں جس کے بعد آپ ان کو ہٹانا جو ہے وہ محال ہو جاتا ہے، بالکل بھی جگہ نہیں بچتی. اور چلیں یہ تو ایک چیز ہوتی ہے کہ راستہ بند ہو جائے، کئی مرتبہ تو ایسی بھی سچویشن ہوتی ہے کہ وہ جو بڑے بڑے پتھر ہیں گاڑیوں پہ آ گرتے ہیں، جانے نقصان ہو جاتا ہے، لینڈ سلائیڈنگ ہو جاتی ہے، کھائی میں گر جاتی گاڑیاں. تو یہ ایک موسم کا وہ سائیڈ افیکٹ ہے کہ جس سے ہم دعا کرتے ہیں کہ بھائی سب دور محفوظ رہیں. دیکھیں ہم اور آسمانی بجلی گرنے کے جو واقعات ہوئے ہیں مختلف شہروں میں علاقوں میں رپورٹ ہوئے، درجنوں خوفناک اور غیر معمولی یہ واقعات رپورٹ ہوئے ہیں. تو جو پی ڈی ایم میں ہے پنجاب کے، ان کے مطابق صوبے میں آسمانی بجلی گرنے کے جو واقعات ہیں 21 افراد، صرف میں پنجاب کے صوبے کی بات کر رہی ہوں، آسمانی بجلی گرنے سے 21 افراد لوگ میجل بنے جبکہ 5 زخمی ہوئے ہیں. اور افسوس کے ساتھ بتانا پڑا کہ ان مرنے والوں میں 7 بچے اور 5 خواتین بھی شامل تھیں. اور جو زیادہ ہلاکتیں بتائی جا رہی ہیں وہ رحیم یار خان کے علاقے میں، جہاں آدھے گھنٹے کی بارش، سوچیں آدھے گھنٹے کی بارش کے دوران 50 سے 70 کلومیٹر کے علاقے میں آسمانی بجلی گرنے کے مختلف واقعات میں 9 لوگوں کی جان گئی، صرف رحیم یار خان. یہ واقعی انپریسیڈنٹڈ ہے. ہم دیکھ رہے ہیں پاکستان میں کچھ سالوں میں موسم جو ہے وہ جیسا ہوتا نہیں تھا ویسا ہوتا جا رہا ہے. 2020 کے بعد سے تو ہم ہر سال جو ہے بہت زیادہ افیکٹ ہو ہی رہے ہیں. بلوچستان کا آپ کو یاد ہوگا کہ جون میرے خیال سے اپریل سے بارش ہونا شروع ہوئی تھی اور لگاتار اتنی چلی کہ جون جولائی تک وہ نہیں رک رہی تھی. تو اس کے بعد پھر کیا سچویشن ہوئی. بارشیں ہوتی تھیں، لگاتار ہوتی تھیں، ہفتے بھر ہوتی تھیں، لیکن یہ جو مزاج آیا بجلی کڑکنے گرنے کا یہ عنصر پہلے نہیں تھا. جی ہاں، تو اگین ہم مورد الزام تو کیا ٹھہرائیں، اس کا بھی کریڈٹ جو ہے وہ موسمیاتی تبدیلی کو ہی جاتا ہے. اگین وہی والی بات جو ہم ہمیشہ کرتے ہیں، پاکستان کا اتنا کنٹریبیوشن نہیں جتنا پاکستان افیکٹ ہوتا ہے، لیکن پاکستان اس سے نمٹنے کے لیے کیا کر رہا ہے، کیا ہمارے پاس پیش کی اطلاعات ہیں کہ آگے کیا ہونے جا رہا ہے. کیونکہ وٹ آئی فیئر دس ایئر ایز ویل، کیونکہ ہمیں ایک مرتبہ پھر برف باری ہوئی ہے اس کا بھی پیٹرن چینج ہوا ہے. تو کیا بارشیں ہونے سے وہاں پہ کوئی اثر پڑے گا، خدا نہ خواستہ سیلاب وغیرہ کی صورتحال جو ہے اس سال تو نہیں ہوگی، یہ ابھی دیکھنا جو ہے ہمیں پڑے گا. اور دوسرے یہ کہ کراچی میں ہم آپ کو یہ تو بتا رہے ہیں موسم پلیزنٹ رہا، بارش اتنی زیادہ نہیں ہوئی، سڑکوں پہ بارش نہیں ہے،
سڑکوں پر پانی نہیں ہے. لیکن گزشتہ روز بارش کے دوران کراچی کا علاقہ ہے نیا ناظم آباد, وہاں پر بھی گھر پر آسمانی بجلی گرنے کا واقعہ پیش آیا جس سے گھر کو نقصان پہنچا. وہاں جو برقی آلات, یہ منظر آپ دیکھ لیں, یہ نیا ناظم آباد, یہ جی آسمانی بجلیاں گری ہے. یہ منظر یہ سی سی ٹی وی فوٹیج میں کیپچر ہوا, سی سی ٹی وی کیمرہ لگا تھا اور یہ منظر آپ کو دیکھنے کو ملا. تو برقی آلات کو یہاں نقصان پہنچا, گھر کو نقصان پہنچا. خوش قسمتی سے جانی نقصان نہیں ہوا, لیکن یہ بھی ایک نیا موسم کا مزاج دیکھ رہے ہیں جو اوور آل پورے ملک میں ہمیں نظر آ رہا ہے. اچھا, اب ذرا اس پہ ہم گفتگو کر لیتے ہیں. ہمارے ساتھ موجود ہیں ڈائریکٹر چینل پی ڈی ایم عرفان علی کاٹیا صاحب. عرفان صاحب, سب سے پہلے تو صبح بخیر. موسم بڑا اچھا ہے, آپ کو موسم بھی بڑا زبردست چل رہا ہے, لیکن اب پہلے ہم بات کر لیتے ہیں بارشوں کی اور کراچی سمیت صوبے بھر سندھ میں کیا معاملات ہیں, کتنا نقصان ہو چکا ہے, کتنا مالی نقصان ہوا ہے, ذرا یہ بتائیے. ہمارا رابطہ ہوا ہے عرفان صاحب, ویل ٹرائی ٹو کنیکٹ کیونکہ ہم موسم کی وجہ سے ہاں ہو سکتا ہے, کیونکہ ہم جاننا یہ چاہ رہے ہیں کہ ابھی تو اتنی سیویرٹی بھی نہیں ہے موسم میں, اتنی زیادہ مطلب جو طوفانی جن کو کہتے ہیں وہ بھی نہیں ہوئی ہے چیزیں, لیکن اس کے باوجود جب ڈیتھ ٹول اتنا آ رہا ہے تو آگے چل کے معاملات کیا ہوں گے. اور پی ڈی ایم سے ہم ضرور یہ جاننا چاہیں گے کہ ان کے پاس کیا پیشگی اطلاعات ہیں, آگے وہ کیا ایکسپیکٹ کر رہے ہیں, ان کی تیاریاں کیا ہے. بیکاز ہم ہمیشہ اس وقت چیزیں کرتے ہیں صدف کہ جس وقت چیزیں ہو جاتی ہیں نا, تو ہم کیوں نہ پہلے سے تیاری کر لیں, کیوں نہ ہم پہلے سے اپنے برساتی نالے جو ہیں. ہمیں تو اس معاملے میں بالکل الرٹ ہو جانا پڑے گا, پہلے سے پہلے آپ کو اندازہ ہو جانا چاہیے جی موسم جو ہے وہ کس کس طریقے سے اپنے تیور دکھا سکتا ہے. سو ویسے اداروں کی جانب سے جو متعلقہ ادارے ہیں الرٹ تو جاری کر دیا گیا ہے, اور ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی پنجاب کے مطابق گجرانوالہ, فیصل آباد, ڈیرہ غازی خان, ملتان اور بہاولپور ڈویژن میں مزید بارش متوقع ہے. تو کیا اس طرح کی بارش ہوگی, کیا ہوگا, یہ بڑا امپورٹنٹ ہوگا. ایبسلیوٹلی. تو ہمارے ساتھ جو ہے وہ موجود بھی ہوں گے ہمارے نمائندے بھی, لیکن اس وقت جو ہے سچویشن کچھ ایسی بنی ہوئی ہے کہ ملک بھر میں موسم کی صورتحال جو ہے وہ کافی زیادہ جو ہے وہ ہماری نمائندہ نے ہمیں جوائن کر لیا, عشرت خان نے, ان کی طرف چلتے ہیں. مین وائل ہم کوشش کریں گے کہ متعلقہ جو کنسرن پی ڈی ایم میں سے کوئی ہے تو ان سے بھی رابطہ کریں. عشرت, آج ذرا موسم بتائیے گا کیسا ہے, اور کراچی میں تو قدرے ظاہر معاملات بہتر جب ہو جاتے ہیں تو مزاج بھی اچھے ہو جاتے ہیں, عید بھی لوگوں کی اچھی ہو گئی. سو آج منڈے ہے, کیا آج سچویشن ہے, ذرا بتائیے. جی بالکل, جو گزشتہ روز کی بارش تھی اس کے بعد جو شہر کا ویدر ہے وہ بہت زیادہ پلیزنٹ ہو گیا ہے, لیکن آج بھی محکمہ موسمیات کی جانب سے یہ کہا جا رہا ہے کہ شہر میں جو ہے وہ ہبس کا سمر رہے گا, مطلب تھا جزوی ابر آلود رہے گا. لیکن اس وقت اگر آپ دیکھیں تو میرے اوپر سورج چمک رہا ہے. ہاں, صبح کے ٹائم آپ کہہ سکتے تھے کہ جو گہرے کالے بادل ہے یہ سرمئی بادلوں کا راج تھا. یہ بھی ساتھ ساتھ آپ کو بتا دوں جو مغربی ہواؤں کا سلسلہ ہے وہ 17 اپریل سے دوبارہ کراچی میں آ رہا ہے, جس کے تحت 18 اور 19 اپریل محکمہ موسمیات کے مطابق کراچی میں تیز بارش کا امکان ہے. اور جو بارش ہے اس کے بعد جو ویدر ہوگا آپ کو معلوم ہے کافی پلیزنٹ ہو جاتا ہے. اس کے علاوہ شہر میں جو گرمی کے حوالے سے محکمہ موسمیات نے کہا ہے کہ وہ شہر میں گرمی اتنی نہیں ہوگی, جبکہ جون جولائی میں گرمی تھوڑی زیادہ ہوگی اب کی نسبت. لیکن اگر جو بارش کے دوسرے سلسلے کی بات کی جائے تو وہ 17 اپریل کو شہر میں داخل ہوگا, جبکہ 18 اور 19 اپریل کو کراچی میں بارش برسائے گا. اس وقت بھی اگر گرمی کی شدت کے حوالے سے بات کی جائے تو جو زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت ہے وہ 32 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا جائے گا, جبکہ کم سے کم جو درجہ حرارت ہے وہ 21 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا ہے. ہوا میں نمی کا تناسب 72% ہے. اس وقت بھی شہر میں اگر آپ دیکھیں تو محکمہ موسمیات کے تحت یہ کہا جا رہا ہے کہ شہر میں ہبس کا سما ہے, لیکن کہیں کہیں تیز جو ہوائیں ہیں وہ چل رہی ہیں. اس وقت چونکہ میں صدر کے علاقے میں موجود ہوں, آپ دیکھ سکتے ہیں جو سورج ہے وہ تیز چمک ضرور رہا ہے, لیکن ہوا محسوس ہو رہی ہے, فیل ہو رہی ہے, لیکن جو سورج کی تپش ہے وہ بہت زیادہ, یہ جو ہوائیں ہوتی ہیں نا عشرت, یہ لے جاتی ہیں بادلوں کو اڑا کے اور ادھر ادھر بادل چلے جاتے ہیں, اور جو بارش ہونی ہوتی ہے وہ پھر نہیں ہو پاتی ہے. تھینک یو سو مچ عشرت ہمارے ساتھ. ہاں بولیے.
बिल्कुल सदफ ऐसा है, जो हवाएं हैं, चूंकि मगरिबी हवाओं का जो सिलसिला कहा है कि 18 अप्रैल को, अगर आपने सही कहा है, अगर काले बादल शहर में आ जाएं और ये तेज हवाओं का जब राज हो तो वो काले या सुरमई बादलों को तेजी से ले जाती है। लेकिन कराची पर जो अल्लाह ताला की रहमत है वो कुछ ज्यादा ही है। पिछले अगर कुछ महीनों पहले देखा जाए तो तब भी बारिश के बाद जो वेदर था वो काफी अच्छा हो गया था। इस बार और भी अब अगर वेदर देखा काफी जाए- अच्छा है। इशरत, आप अपडेट कर रही हैं, बहुत शुक्रिया आपका। लेकिन वो कराची में हवाएं ना समंदरी हवाएं चलना बहुत जरूरी है। ये वरना चलना तो बंद फिर- हो जाए ना तो उसके बाद सांस बंद हो जाती ऐसे है। ही, और यहाँ पे जो हब्स होती है ना वो बहुत ही तकलीफ होती है। लेकिन अच्छी खबर एक इसमें ये भी, इसमें कहते हैं हर चीज में से पॉजिटिव पहलू निकालना जरूरी है। वो ये है कि जो लोग अभी चाह रहे हैं कि जरा बिजली के बिलों से बचें तो वो थोड़ा एक्सटेंड कर सकते हैं, बिल्कुल लास्ट तक अप्रैल के जा सकते हैं। मौसम को देखते हुए मैं ये प्रेडिक्शन दे सकती हूँ, अभी एसी ना चलाएं, जरा इसी मौसम में थोड़ी सी गर्मी बर्दाश्त कर। बाय द वे बताया भी तो गया ना कि इस महीने जो है वो बिजली का बिल कम है, क्योंकि 3 रुपए फी यूनिट पता जो है नहीं तो सस्ता हो बिजली गया। का बिल आएगा तो पता चलेगा। सीइंग Let's इज see. बिलीविंग। मैं तो अब इस बात की Okay. कायल हो गई हूँ। ठीक है, to ठीक be है। honest. अब और मौसम जहां बहुत सारी प्लेजेंट मेमोरीज देता है, वहीं पे कुछ सिचुएशन खराब भी हो जाती है। अब जो स्वात और कलाम है, जब ईद में जैसे होता है कि बहुत सारे सयाह यहाँ का रुख करते हैं, लेकिन यहाँ हो गई लैंडस्लाइडिंग और जो नदी नाले हैं उनमें तुगयानी आई। अब आपस में जो रास्ता है, आप देख सकते हैं कितने ज्यादा मुश्किल हो रही है इस गाड़ी को पार ले जाने में। और ये नदी नाले अगर इसी तरह चलते रहते पूरा पूरा दिन तो 4 बजे के बाद तो आप इनके ऊपर से गाड़ी गुजार ही नहीं सकते, अंधेरा भी हो जाता है। क्योंकि पानी का फ्लो इतना ज्यादा होता है। और आप देखें लाइन, कितनी लंबी लाइन लगी हो, माय गॉड। ये अब पीछे से लेके आगे तक तो सयाह जो बेचारे जाते हैं इन इलाकों में, उनकी ईद तो बस जैसी हुई है वो हमें नजर आई है कितनी खराब हुई है। तो शहजाद हमारे नुमाइंदे स्वात से मौजूद हैं, शहजाद आलम। जरा हम पूछते हैं कि भाई क्या अपडेट है, कुछ हालात बेहतर हुए? शहजाद बताइएगा, आप सयाह जो हैं वो किन मुश्किलात का शिकार है? कोई ऐसी रिपोर्ट्स तो नहीं आ रही कि कहीं फंसे हुए हैं? क्या अभी तक किया गया है इन रास्तों को बेहतर करने के लिए, सिचुएशन से निपटने के लिए? हाँ, बिल्कुल सदफ इस तरह है कि आज चौथा रोज है और इस वक्त भी पिकवरा शहर समेत जो बालाई इलाके हैं वहाँ पर बारिश और कालाम से जो पहाड़ी इलाके या जो बालाई इलाके हैं वहाँ पर इस वक्त भी बर्फबारी का सिलसिला जारी है, जिसकी वजह से जो सयाह आए हैं ईद उल फितर पर, और अगर आप देख ले तो ये लंबी छुट्टियाँ थी जिसके लिए बहुत बड़ी तादाद में सयाह यहाँ पर आए हुए थे और उन्होंने कालाम, मलम जब्बा, बहरैन, मदीन, गबीन, जब्बा और दीगर इलाकों में डेरे डाल दिए थे। लेकिन शदीद बारिशों और बालाई इलाकों में पहाड़ों पर बर्फबारी के बाद बालाई सवात का जमीनी राबिता मुल्क भर से मुनक़ता होने के बाद बालाई इलाकों में सयाह बड़ी तादाद में पहुंच चुके थे और गुज़िश्ता रोज उनको जुज़वी तौर पर जो रोड है उनको बहाल किया गया था 4x4 के लिए, लेकिन गुज़िश्ता सपहर के बाद वो रास्ते एक बार फिर बंद हो गए हैं और वहाँ पर बड़ी तादाद में इस वक्त भी सयाह महसूर है और उनको शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ा। अगर यहाँ बात की जाए अशिया खुर्दोनोश के तो कालाम, माहौडन और दीगर इलाकों में बड़ी तादाद में सयाहों की मौजूदगी और रास्तों की बंदिश के बाद बालाई इलाकों में अशिया खुर्दोनोश की भी किल्लत पैदा हो गई है। टूरिस्ट जो है, आप बता रहे माहौडन जो है वहां भी फंसे हुए हैं, कितनी तादाद में ये टूरिस्ट फंसे हुए हैं? और जो जिला इंतजामिया है, क्योंकि माउंटेन तो बीच में रास्ता बिल्कुल ही मटलतान से आगे बिल्कुल ही खत्म हो जाता है ना अगर इस तरह की सिचुएशन हो जाए, इंतजामिया क्या कर रही है? इनको रीच आउट करने में, इनके पास राशन है, खाने पीने की चीजें हैं या नहीं है, उन तक पहुंचाई जा रही हैं? और उससे बड़ी बात है इनको निकालने के लिए फिर क्या इंतजाम किए जा रहे हैं? बिल्कुल, जिस आपने कहा तो कालाम से माहौडन या माहौडन से आगे तो रास्ता बिल्कुल नहीं है, वहाँ पर कच्चा रास्ता होता है और ये इस वक्त जो शदीद बारिश है तो वहाँ पर सैलाबी रैली भी आ चुके हैं, जगह जगह पर लैंड स्लाइडिंग भी हुई। इंतजामिया तो मुकम्मल तौर पर नाकाम है, लेकिन गुज़िश्ता रोज मेंबर कौमी असम्बली डॉक्टर अमजद अली की जब वो सवात पहुँच गए, उन्होंने बालाई इलाकों का विजिट किया और उन्होंने NH और उसको पूरी तौर पर रास्ते खोलने की हिदायत की, लेकिन मुख्तलिफ मुकामात पर बड़े बड़े ग्लेशियर। ठीक है शहजाद, आप तो बता रहे हैं कि इंतजामिया यहाँ पे उसको हरकत में आना चाहिए। बहुत शुक्रिया आपका, क्योंकि अब अगेन सूरत हाल यही है कि लोग निकल तो पड़ते हैं, लेकिन सदर हमने इससे पहले भी ये मनाजिर देखे हैं, लोग निकल तो पड़ते हैं लेकिन वो प्रायर अपडेट्स नहीं लेते कि आगे मौसम कैसा होने जा रहा है और क्या चीजें साथ रखनी चाहिए, वो उसमें भी बहुत ज्यादा स्ट्रगल करते हैं। गाड़ी के पहिए,
पहियों में लगाने वाली जंजीर या फिर उनके पास कपड़े, जूते, ये सब चीजों का ख्याल नहीं रखते। बस ऐसे होने चाहिए जो आप खा सकें, जिसको पेरिशेबल आइटम ना हो, सेव कर सकें 2-3 दिन जो है वो चल बिल्कुल। सके। और तीसरी बात ये कि आपके पास इम्पोर्टेंट जो हेल्पलाइंस हैं वो नंबर्स आपके पास होने जरूरी हैं ताकि आप उनसे कनेक्ट हो सके। और कोशिश ये किया करें पहले से पहले सारी वेदर की भी इंफॉर्मेशन हो, क्योंकि अब तो इतने एडवांस्ड हो गए हम लोग कि आपको हम बता सकते हैं जी। और हम भी अपने प्लेटफॉर्म से कोशिश करते हैं कि आप लोगों को इस हवाले से काफी इंफॉर्मेशन देते रहें। एब्सोल्युटली, क्योंकि बात वही है कि और इससे प्रायर आप कर लें ना काम, इससे प्रायर जाने से पहले अगर आप उन हेल्पलाइंस पे फोन करके पता कर लें कि जी आगे क्या सिचुएशन होने जा रही, तो आपको बहुत ज्यादा हेल्प जो है वो हो सकती है। अच्छा, और साथ ही जरा हम बात कर लेते हैं बलूचिस्तान की, क्योंकि बलूचिस्तान बहुत ज्यादा मुतासिर होता है इस तरह की गैर मामूली बारिशों से। हम वो सैलाब आपको याद होगा जो आया था, उसके बाद से हमने जो हाल देखा, अब तक बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिन्हें पूरी तरीके से वो उससे रिकवर नहीं हो सके हैं। तो वहां पर एक बार फिर से मूसलाधार बारिशों का सिलसिला शुरू हो गया है और हम ये देख रहे हैं कि नदी नाले भी भर गए हैं, आबादियां ज़ेरे आब आ गई हैं, छतें, दीवार गिरने के कई वाकयात रिपोर्ट हुए हैं। और जाहिर है जब इस तरह के वाकयात रिपोर्ट होते हैं तो फिर वहां पर जानी और माली नुकसान भी सामने आता है। पसनी में 90 मिलीमीटर से ज्यादा बारिश हुई है और हरनाई कोयटा रोड पर ट्रैफिक मुअत्तल है, इस वजह से बारिशों के बाइस हादसात हुए। यहाँ भी बिजली गिरने के वाकयात रिपोर्ट हुए हैं और 10 अमवात भी रिपोर्ट हुई हैं। अब्दुल्ला मक्सी हमारे नुमाइंदा हमारे साथ मौजूद हैं, हम उनसे अपडेट्स लेते हैं। अब्दुल्ला, सबसे पहले तो ये बताइए ताज़ा तरीन क्या सूरत हाल है बलूचिस्तान के मौसम की? अभी भी बारिश वगैरह जारी है? जी बिल्कुल, कोयटा समेत बलूचिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में गुज़िश्ता 3 रोज से जो बारिश का सिलसिला है वक्फे के साथ जारी है। इस टाइम भी जो आसमान है सूबे दारकूमत में बादलों में ढकी हुई है और साथ में मैं आपको बताऊं कि इस टाइम बहुत बाज़ इलाकों में काफ़ी तबाही मचा दी है। कच्चे मकानात मुनद्दिम हुए हैं, कच्चे मकानात को नुकसान भी पहुंचा है। अब तक जो पीडीएमए के मुताबिक 7 अफराद जाबाक हुए हैं, 6 जख्मी हैं। तो साथ में उनके मुताबिक के जो मकानात हैं, कच्चे मकानात हैं, उनको नुकसान पहुंचा है और इमदादी जो कार्रवाइयाँ हैं वो जारी हैं। सबसे ज़्यादा इस टाइम मकरान डिवीज़न में नुकसानात ज़्यादा हुए हैं। वहाँ पे पसनी शहर इस टाइम कहा जा रहा है कि पानी में मुकम्मल डूबा हुआ है और साथ में गवादर के शहरियों को भी मुश्किलात का सामना है। और दूसरी जानिब मैं आपको बताऊँ कि बलूचिस्तान हुकूमत की जानिब से आज से रैन अर्बन प्लान इमरजेंसी कायम कर दिया गया, अर्बन इमरजेंसी कायम कर दिया गया है और आज से 16 तारीख तक जो स्कूल है वो बंद रहेंगे और साथ में जो इमदादी कार्रवाइयाँ हैं उनमें मजीद भी तेज़ी लाई जाएगी। इस टाइम कहा जा रहा है पीडीएमए की जानिब से कि जो मुतासरा इलाका है, जहाँ पे ज़्यादा मुतासर हुए हैं इलाके, वहाँ पे इमदादी जो सामान है वो पहुँचा दिया है और ज़िला इंतज़ामिया इस टाइम जो ना मुख्तलिफ इलाकों में उनके मुताबिक के कार्रवाइयाँ कर रही है और इमदादी सरगर्मियों में मसरूफ़ है। तो इस हवाले से बोलान मच का इलाका है, वहाँ पे भी काफ़ी नुकसानात हुए हैं और साथ में मैं आपको बताऊँगा बाज़ इलाकों में यालाबारी हुई है, उसमें जो खड़ी फसलें हैं उनको भी नुकसान पहुंचा है, जो बागात थे उनको नुकसान पहुंचा है और साथ में नसीराबाद डिवीजन में जो गंदम है, गंदम को भी नुकसान पहुंचा है। तो इस हवाले से मैं आपको बताऊं महकमा मौसमियात ने मजीद बारिशों की भी पेशगोई कर दी है। बहुत शुक्रिया अब्दुल्ला मक्सी, आपसे हम मजीद भी ज़ाहिर है आने वाले दिनों में सूरत हाल जानते रहेंगे। इस वक्त हमारे साथ मौजूद है डायरेक्टर जनरल पीडीएमए इरफान अली काठिया साहब। बहुत शुक्रिया इरफान अली साहब। जानना आपसे चाहेंगे, ज़ाहिर है ऑफिशियल नंबर्स हमारे सामने आप क्या रखेंगे, कितना जानी माली नुकसान अभी तक हो चुका है जो अभी हालिया बारिशें हुई हैं? 13 तारीख को तकरीबन 21 लोगों की जान गई है। जैसे इलेक्ट्रॉनिक मीडिया दिखा रहा है, ये रिपोर्ट हमारी तरफ से ही जो ब्रीफिंग दी गई है उसी की बुनियाद पे है। और अनफॉर्चुनेटली ये साउथ पंजाब के 6 डिस्ट्रिक्ट्स थे जिसमें बहावलपुर रीजन खास तौर पे रहीम यार खान, बहावलपुर, बहावल नगर, देन लोधरा, राजनपुर और मुजफ्फरगढ़ में ये हादसात रूनुमा हुए। और 8 तारीख को इसकी बड़ी क्लियर एंड डिटेल्ड एडवाइजरी वो जारी कर दी गई थी और तमाम डिस्ट्रिक्ट्स को इस पे ऑन बोर्ड ले लिया गया था। और प्रिंट, इलेक्ट्रॉनिक एंड सोशल मीडिया के थ्रू भी ये मैसेजेस बड़े वाइडली कि इस दफ़ा ये 5-7 दिन का स्पैन जो है ये थंडर स्टॉर्म्स और बारिशों का स्पैन है, जिसमें एहतियात और बाकी अपना मशीनरी और बाकी चीज़ें जो डिस्ट्रिक्ट्स की एसओपीज होती हैं उनको क्लियर करवाया जाए।
تو انفارچونیٹلی یہ 13 تاریخ کو تھنڈر اسٹارم اس طرح کا رہا کہ جس میں یہ 6 ڈسٹرکٹس میں بجلی گرنے سے، اور جیسے آپ نے بتایا رحیم یار خان واز دی فرسٹ ہٹ کہ جس میں ایک ہی ڈسٹرکٹ میں 9 لوگوں کی جان گئی، لیکن پروونشل ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی نے فوراً ہی اس میں جتنے بھی لواحقین تھے ان سے ہم ڈسٹرکٹس کے تھرو رابطے میں آئے، ہم نے بریل کو انشور کیا اور ان کی کمپنسیشن کو وہ ہم نے انشور کیا، کیونکہ باقی تو یہ اب قدرتی آفت تھی اور اس میں زیادہ سے زیادہ احتیاطی تدابیر سے ہی بچا جا سکتا تھا. لیکن آپ کے تھرو میں یہ ضرور ریکویسٹ کروں گا پبلک سے کہ کیونکہ آئندہ بھی ابھی 2 دن کے لیے یہ ایڈوائزری موجود ہے، تو ہمیں ایسے وقت میں جب تھنڈر اسٹارم ہو رہا ہو یا بجلی گرج رہی ہو تو اوپن سپیسز میں الیکٹرانک گیجٹ کو ان کو یوز بالکل نہیں کرنا چاہیے، اور جتنا ضروری ہو سکے جتنا جلدی ہو سکے ہمیں محفوظ مقام یہ آپ نے بڑی زبردست بات کی، کرنا بڑا ضروری ہے. تھینک یو سو مچ عرفان صاحب ہمارے ساتھ ہیں. اب ذرا مزید یہ جان لیتے ہیں کہ اب پنجاب کی اگر بات کر لیں تو کہاں کہاں بارشیں جاری ہیں اور یہ جو نیا سسٹم آ رہا ہے یہ کتنا اثر انداز ہوگا. چیف میٹرولوجسٹ شاہد عباس صاحب ہمارے ساتھ اس وقت. بالکل شاہد صاحب السلام علیکم. بتائیے گا کیا سچویشن رہے گی بارشوں وغیرہ کی پنجاب میں، کتنے عرصے مزید چلیں گی، انٹینسٹی کیا ہونے والی ہے؟ دیکھیں جو ایک بارشوں کا خوشگوار جاری ہے، یہ ابھی 1-2 دن جاری رہے گا. اس کے بعد تھوڑے سے وقفے کے بعد 18 تاریخ سے ایک اور سلسلہ جو پاکستان میں داخل ہو رہا ہے، اور وہ پاکستان کے جنوبی علاقوں سے بادر سے ہوتا ہوا سندھ اور پورے کو سویپ کرتا ہوا کشمیر تک پہنچے گا. وہ 18 سے 20 تاریخ یہ 3 دن میں یہ گزرے گا، جس میں سے ٹیمپریچر بھی کافی خوشگوار رہیں گے، اور جو ہے بارش کے اوکیجنلی جو ہے زیادہ انٹینسٹی کے ایونٹ بھی ہوں گے. اور جو خاص اس سیزن کے فیچر ہیں تیز ہوا کے ساتھ گرج چمک اور ازالہ باری، تو یہ چیزیں بھی ساتھ رہیں گی. اور اس تیز بارش یا انٹینسٹی کی وجہ سے لینڈ سلائڈنگ بھی ہوتی ہے، تو یہ ساری چیزیں جو ہیں اس کے ساتھ یہ موسم گزرے گا. صرف یہ کہ آپ کراچی کا اگر ساؤتھرن پاکستان کی بات کرتے ہیں تو مڈ اپریل میں اچھی خاصا گرم گزرتا ہے، تو اس لحاظ سے کافی بہتر گزرے گا. بالکل جی. تھینک یو سو مچ شاہد عباس. بہت دعا کرتے ہیں جی ساتھ خیریت کے ساتھ یہ تمام تر مرحلہ گزر جائے بارشوں کا جو صورتحال ہے. ابھی ہم ایک بریک لے رہے ہیں، اس کے بعد دوبارہ حاضر ہوں گے. اسٹے ود اس. السلام علیکم، ویلکم بیک ونس اگین. اور ہماری جو فلائٹ ہوتی ہے 2 گھنٹے کی، اس کا دوسرا گھنٹہ شروع ہو گیا ہے، یعنی کہ 10 بج گئے. میرا چائے کا تازہ دم دوسرا کپ بھی آ گیا ہے. کیا بات ہے. اچھا، رمضان میں آپ کو بھوک اتنی محسوس نہیں ہوتی، پانی اتنا محسوس نہیں ہوتا، لیکن جو چائے ہے نا، بس جب عید کے دن جب آپ چائے کا سپ لیتے ہیں نا، پہلے تھوڑی دیر آپ ادھر ادھر دیکھتے ہیں، پھر آپ کو خیال آتا ارے نہیں اب تو رمضان ختم ہو گئے، مگر جو چائے کہتے ہیں نا آپ کو ایک دم سے جا کے جو ہٹ کرتی ہے وہ مزہ ہی الگ. لیکن وہ جو چائے میں چینی ڈالتے ہیں اور جب چینی کی قیمت سنتے تو پھر وہ مزہ ایسا آتا ہے کہ آپ کے وہ چھوڑ جاتے ہیں. کیونکہ اب آپ کو پتا چل گیا ہوگا کہ ہم کس کی بات کرنے جا رہے ہیں. آپ چائے میں چینی ڈالیں، آپ بریانی میں الائچی ڈالیں، آپ بریانی بنانے کا سوچیں، آپ کچھ بھی کرنے کا سوچیں، مسالہ جات سے لے کے دہی ادرک پیاز تک سب کچھ ہی تو مہنگا ہے. کیا ہی سستا ہے؟ کچھ بھی سستا نہیں ہے. جب سبزیاں مہنگی ہو جائیں نا تو آپ سمجھ لیں کہ جو میوہ جات ہیں جس میں بادام پستہ، یہ تو بڑی سوغات ہوتی ہے نا، خاص طور پہ شیر خورما بنتا ہے تو اس میں لوازمات ضروری ہوتے ہیں، یہ مہنگے ہیں. پھر اگر ہم چکن کی بات کریں تو چکن کو تو لگ رہا ہے جیسے آئے روز کہتے ہیں نا، اس کی قیمت اوپر نیچے تو بہت کم ہوتی ہے، اوپر ہی اوپر پرائز آتے ہیں. تو عید کے تینوں دن خوشیاں جو ہیں وہ تھوڑی بہت کہتے ہیں نا، ہم نے اپنی ہم تو ہے ہی پازیٹیو لوگ، لیکن خوشیاں مان پڑ گئی مہنگائی کی وجہ سے. مہنگائی نے وہ حال کیا لوگوں کا، اور یہ تسلسل برقرار ہے. آپ وہی بات جو ہم مرغی کی کر رہے تھے، گوشت کی کر رہے تھے، پھل سبزیوں سمیت اشیاء خورنوش جو ہیں، یہ جو ہم کہتے ہیں نا آسمان سے باتیں کر رہی ہیں، مقصد یہ ہوتا ہے بتانا کہ اتنی اوپر چلی گئی یہ قیمتیں کہ بس آپ دعا ہی کر سکتے ہیں. 850 چکن 850 عید کے دنوں میں، سوچ کبھی 850-900 کا مٹن ہوا کرتا تھا. اور یہ سوچے فیصل کہ جب مہمان آ جاتے ہیں، مہمان بھی ماشاءاللہ آپ کے پورے رشتہ دار، خالہ نے بھی آنا ہے، پھپھو نے بھی آنا ہے، ماموں نے بھی آنا ہے، ان کے بچوں نے بھی آنا ہے، تو کھانا تو رکھنا ہے. ایک کلو چکن کافی نہیں ہے. ان کو بولا کرے مہمان اپنا رزق خود لاتا ہے، لائے ہو
तो उनसे ये पूछा करें, वो मेहमान भी फिर यही शिकवा करेंगे कि 850 रुपए फी किलो तक जो चिकन है वो बेची गई है ईद के दिनों में, और अब भी वो 780 रुपए से नीचे नहीं है, कहीं 780 कहीं 800। लगे रहा है कि इसी तरीके से जो है ना आवाम का खून चूसा जाता रहेगा। ये तुमने कराची की बात की, लाहौर में भी ये सिचुएशन थी। टमाटर की बात करते, टमाटर के बगैर कौन सी डिश बन रही है आप मुझे बताएं। तो 150 रुपए किलो मिलने वाला टमाटर 300 रुपए किलो तक जा पहुंचा। भिंडी मैंने अभी तक नहीं बनाई है, लेकिन भिंडी की कीमत सुन के मेरे होश उड़ गए हैं। 400 रुपए किलो बताए जा रहे हैं। और लीमू जो है, लीमू भी बड़ा यूज होता है, वो भी बड़ा महंगा फरोख्त किया जा रहा है। अच्छा, अब रमजान चले गए, फ्रूट चाट उस तरह से नहीं बनेगी, लेकिन लोगों ने फल खाने होते हैं। बड़ी एक साइंस, वैसे मैंने वजीर दिफा है वो तो हमारे ख्वाजा आसिफ, उनकी एक ट्वीट मैंने देखी थी जिसमें वो पकौड़ों का पूरा एस्टिमेट बता रहे थे कि अगर पकौड़े खाना छोड़ दें तो हम कितना तेल जो है वो बचा सकते हैं। सो ये बड़ा इंटरेस्टिंग है। वो ये कहते हैं जी कि जो एक स्टैंडर्ड 13 ग्राम पकौड़ा हम एब्जॉर्ब करते हैं उसमें 3 ग्राम ऑफ ऑयल जो है वो फ्राइंग में यूज होता है। फिर वो ये कहते हैं कि जो 50 मिलियन लोग हैं वो कम से कम एक पकौड़ा इफ्तार में इस्तेमाल करते हैं। बिल्कुल ठीक। और ये ट्रांसलेट होता है 150 टन ऑफ ऑयल पर डे। ठीक है, ऑयल की जो वर्थ है वो 100 रुपए पर लीटर है। ठीक। तो इस तरीके से 90 मिलियन रुपीस, या फिर अगर डॉलर में हम इसे कन्वर्ट करें तो 316 डॉलर जो हैं वो हम पर डे एक बंदा। यस यार मतलब कि पाकिस्तानियों आप कितना खाते हैं? आप सोचें, आपके जो सियासतदान हैं वो आपको सादगी का दर्स देते देते थक गए हैं। और साथ में एक चीज और, वो कहते हैं जी 9.5 मिलियन पर मंथ हम ऑयल जो है वो उसका कंज्यूम। क्यों? जब वो 800-900 का ड्रेस पहन रहे तो आप क्यों इतना तेल खा रहे हैं, क्यों इतने पकौड़े खा रहे हैं? एक सेकंड, 800 का ड्रेस मुझे अगर पहले पता होता ना, मेरी ईद को 4 चांद लग जाने थे। अगर अज़मा जी हमें पहले बता देती तो पाकिस्तान की जितनी खवातीन है वो उन्हें ढेरों दुआएं देती कि ये 500, 700 और 800 के ड्रेस कहाँ मिलते हैं। सच पूछे, हम तो जहाँ जा रहे थे 16,000, 20,000, 30,000, 40,000 के ड्रेस मिल रहे थे। तो बड़ी हमारी ईद अच्छी गुजर जाती है अगर अज़मा जी हमें पहले देखिए, अब पता चल गया ना, अब आप जाके लेके आए। बिल्कुल उसी तरह जिस तरह अब हम जा रहे हैं अपने नुमाइंदगान की जानिब। हमारे नुमाइंदे कराची और लाहौर में मौजूद हैं। हम जरा अब उनसे बात कर लेते हैं, पूछने की कोशिश करते हैं कि भाई क्या सिचुएशन है। और कराची में जो है अब जो ईद में इतना ज्यादा जो थी महंगाई वो अभी भी बरकरार है या फिर ईद जाने के बाद कीमतें में नीचे आई हैं। तो हमारे नुमाइंदगान हमारे साथ मौजूद हैं, अफजल परवेज, और इसके साथ साथ लाहौर से भी हमारे साथ हमारे नुमाइंदे मौजूद होंगे। अलमास खान, पहले कराची का रुख कर लेते हैं। अफजल बताइए, ईद में तो बहुत ही महंगाई थी, वो जितने भी सब्जी फरोश से लेके गोश्त फरोश सब ने दबा के ईदी समेटी है लोगों से। अब कुछ कीमतें कम हुई हैं, और अगर कम हुई है तो खातिर खा कमी हुई या फिर आटे में नमक के बराबर? जी बिल्कुल फैसल, सदफ देखा जाए तो माह रमजान मुबारक में भी मुनाफाखोर सरगर्म थे। फिर उसके बाद बाकायदा तौर पर ईद मुहिम जो है शुरू की गई और मुर्गी का जो गोश्त था वो आसमान से बातें कर रहा था। 800 से लेकर 740 रुपए किलो जो है मुर्गी का गोश्त फरोख्त होता था। लेकिन अब जो है शादियों का सीजन है तो जाहिर सी बात है पकवान बनेंगे शादियों में, तो जाहिर मुर्गी की कीमतें इस वक्त भी आसमान से बातें कर रही हैं। 850 रुपए किलो के हिसाब से गोश्त शहर भर में फरोख्त हो रहा है, जबकि जिंदा मुर्गी जो है वो इस वक्त 600 रुपए किलो के हिसाब से फरोख्त हो रही है। देखा जाए तो इसमें जो तमाम तर जिम्मेदारी ये सिंध हुकूमत की है। वजीर आला सिंध जानते हैं कि कौन लोग ये मुर्गी का गोश्त महंगा कर रहे हैं। सिर्फ 8 से 10 लोगों का ये जो है मुश्तबी गिरोह है जो ये मुर्गी महंगी करता है। इस हवाले से मैं थोड़ा सा बताता चलूं कि माजी में 2 कमिश्नर कराची ने कोशिश की थी इन पोल्ट्री फार्म माफिया को कंट्रोल करने की, लेकिन वो भी कंट्रोल ना कर सके। कमेटियां तश्कील दी गई, ट्रक जब्त किए गए और इस तरह वो नीचे तो आए। लेकिन देखा जाए तो इन तमाम तर सूरत हाल को वजीर आला सिंध को आगाह किया गया, उन्होंने वो कमेटी तोड़ दी। माजी में जो साबका कमिश्नर कराची इफ्तिखार शलवानी थे उन्होंने कोशिश करी एक भाव के तहत सब्जी मंडी के अंदर इसका भाव खुले, लेकिन वो भी नाकाम हुए। अगर देखा जाए तो इस वक्त जो सूरत हाल है, गोश्त जो है मुर्गी का 850 रुपए, अगर बच्चे की गोश्त की बात करें तो 1200 रुपए किलो के हिसाब से फरोख्त रहा है। कल तक जो फ्रूट आसमान से बातें करता था 150 रुपए किलो था खरबूजा, आज वही खरबूजा 60 रुपए किलो के हिसाब से मार्केट में फरोख्त हो रहा है। केला जो है 100 रुपए दर्जन के हिसाब से फरोख्त हो रहा है। ये मुनाफा
खौर जो सरगर्म नजर आते हैं। इंतजामिया की जानिब से कोशिश की गई, वो सिर्फ नुमाइशी कोशिश थी, करोड़ों रुपए के जुर्माने किए गए, लेकिन उनको कंट्रोल नहीं कर सके। जो शहरियों को रिलीफ फराहम करने के हवाले से वज़ीर आला सिंध के दावे थे, ये बड़ा वैसे मेरे लिए ताज्जुब की बात है कि जुर्माने, क्योंकि जुर्माने ही किए जाते हैं ना जब इस तरह की खिलाफ वर्जी हो रही थी। अफजल, आपसे मजीद भी जानने के लिए जरा अलमास की तरफ चलते हैं, क्योंकि वहाँ तो बड़ी बारिशें भी हो रही हैं। अलमास, आप जरा बताएं कि क्या हालात हैं, अब महंगाई कुछ कंट्रोल होती नजर आ रही है? रमजानों में तो बड़ा मुनाफा कमाया मुनाफाखोरों ने। जी हाँ, रमज़ान में तो अच्छा खासा मुनाफा कमाया और उसके बाद एकदम से पंजाब गवर्नमेंट अलाइव हो गई और एकदम से बेइंतहा सप्लाई मार्केट्स में आ गई। सप्लाई जब ज़्यादा होती है तो आपको मालूम है कि उसके जो कीमतें हैं वो उनका डिक्लाइनिंग ट्रेंड हो जाता है, उनकी कीमतें कम हो जाती हैं। इसी तरह वो रमज़ान के आखिर तक तो कीमतें कुछ थोड़ी बहुत हद तक वो कंट्रोल रही, लेकिन जैसे ही ईद, पहला रोज़, दूसरा रोज़ और तीसरा रोज़, क्योंकि मेन मंडी जो है सब्ज़ मंडी जो लाहौर में 4 होलसेल मंडियां हैं सब्जियों की, वो चारों ही बंद थी। जब चारों बंद होंगी तो यकीनन सप्लाई नहीं होगी, जब सप्लाई नहीं होगी तो फिर इनकी कीमतें मनमानियाँ वो करेंगे, मनमानियाँ इनकी कीमतों में। अब सिर्फ प्याज ही ले लीजिए, प्याज 3 तरह का प्याज है। ये सफ़ेद प्याज, ईरानी प्याज है, ये 150 रुपये फ़ी किलो है, जबकि एक और सब्ज़ प्याज है वो सुर्ख प्याज, वो गीला प्याज है, वो 200 रुपये फ़ी किलो है। और एक और तीसरा प्याज है, यहाँ पर एक ही दुकान पर 3 तरह के प्याज हैं, वो 300 रुपये फ़ी किलो है। इन्हीं छुट्टियों में ये 350 था, जो वाइट वाला था वो 200 था और 200 वाला वो 50 रुपये ज़्यादा बिक रहा था। अब आज पहला दिन है, ये प्याज की कीमतों में भी 50 रुपये फ़ी किलो के हिसाब से कमी आई है। और जो कल तक 350 रुपये टमाटर बिक रहा था वो आज 200 रुपये होलसेल मंडी में है और यहाँ पे 240 से 250 रुपये फ़ी किलो के हिसाब से मिल रहा है। और इसी तरह जो चिकन है, चिकन लाहौर में भी कराची की तरह बहुत ज़्यादा बहुत महंगा मिल रहा था, 750 रुपये से 760 रुपये तक। तो कोई पूछे वैसे अलमास, चिकन था, कोई पूछे भाई कि ऐसा क्या हुआ कि 50-50 रुपए सब में कमी आ गई? वैसे एक सवाल मैं पूछना चाह रही हूँ, मुझे बड़ा परेशान किया हुआ है सवाल, लाहौर में कहाँ मिल रहा है ये 500, 700 और 800 की ड्रेस जिसमें दुपट्टा भी हो, ट्राउजर भी हो, शर्ट भी हो? बता दें मुझे। आप हंसे नहीं, मुझे बताएं, मुझे जानना है, इतनी सारी खवातीन जानना चाहते हैं। सदफ आज तो मैं सिर्फ सब्जियों के रेट बता सकूंगा क्योंकि मैं लिबर्टी खुलेगी रात को तो मैं फिर 3-4 बजे के बाद ये रेट बता सकूंगा। अब मालूम करके बताइएगा। बिल्कुल बिल्कुल सदफ, आपको जी चले अलमास ने वादा कर लिया, अलमास ने वादा कर लिया और जी से मुझे अंदाजा हो गया कि वो कहना चाह रहे नहीं ऐसा कुछ भी नहीं। तो बहुत शुक्रिया अलमास आपका, अफजल परवेज आपका भी बहुत शुक्रिया। तो महंगाई का तो ये आलम है कि चिकन जो है वो 750, लाहौर में 750 से 100 से 760, 780 रुपए, कराची में इलाकों के हिसाब से डिवाइडेड है, नाजमाबाद में 750, जौहर में 800, डिफेंस चले जाए तो वहाँ 830। तो इस वक्त महंगाई जो है वो घोड़ा उसका बहर-ए-ज़ुल्मात में दौड़े जा रहा है और कोई भी उसको लगाम डालने वाला कोई भी नहीं है। अच्छा, हमेशा ईद पर कितनी खरीदारी हुई ये एस्टिमेट लगाया जाता है और ये हर साल होता है, और खास तौर पे जो कराची है, क्योंकि कराची में एक बड़ा इसे माशी हब कहा जाता है, तो यहाँ की ताजिर बरादरी आकर बताती है जी अरबों की खरीदारी हुई, लोगों ने जी मार्केट्स में इतनी शॉपिंग की। तो इस बार ईद पर मार्केट्स पर कैसी सेल हुई, इस हवाले से ताजरों ने बड़ी मायूसी का इजहार किया है। तो ऑल कराची ताजिर इत्तेहाद के जो सरबराह हैं अतीक मीर, वो हमें बता रहे हैं कि कराची में ईद पर ताजरों का 70% सामान फरोख्त नहीं हो सका। आप ये एक बार फिर सुन लें, 70% सामान फरोख्त नहीं हो सका, जिस पर जाहिर है मायूसी का उन्होंने इजहार किया और कहा कि सिर्फ 7 करोड़ अफराद ने नए कपड़े खरीदे, वो भी सस्ते वाले ही खरीदे होंगे। जी हाँ बिल्कुल। अच्छा, अतीक मीर ये भी दावा करते हैं कि ताजिर महज 18 अरब रुपए का माल ही बेच सके हैं। माजी में दिस यूज्ड टू बी ह्यूमंगस, लेकिन पिछले साल भी ताजिर बरादरी इसी तरीके का शिकवा कर रही थी और इस साल तो सोचें कि अगर 70% ही खरीदारी नहीं हुई है तो फिर कैसे मामला चले होंगे। महंगाई, अमन अमान के खदशात एक और बड़ा मसला, ये बड़ा फैक्टर कराची में रहा, लोग महंगाई तो है ही, ऊपर से जो है अगर आप पैसे लेके निकले तो कोई जो है वो
ضرورت مند پیچھے پیچھے آپ کے آ جاتا ہے اور کہتا ہے بھائی جان میں نے بھی عید کرنی ہے تو آپ کی عید تو کرے نہ کریں میری عید کروا دیں. تو یہ بھی سچویشن رہی ہے نا. کی وجہ سے لوگ اس طریقے سے مارکیٹ سے انہوں نے رک بھی نہیں کیا. آخری دنوں میں جو شاپنگ ہوئی اس میں سب زیادہ تر یہی چکر لگا رہے تھے کہیں سے انہیں سستا آئٹم مل جائے, کہیں سے انہیں ایسی چیز مل جائے جس سے ان کی شاپنگ بھی ہو جائے, عید بھی ہو جائے اور جیب پر وہ زیادہ بھاری نہ پڑے. تو یہ تمام تر معاملات رہے عید پر. اور جہاں پر ہم رمضانوں میں بات کرتے ہیں فیصل کے رمضان میں لوگ جو ہیں یہ کچھ لوگوں کی یہ ایک گول ہوتا ہے, کچھ یہ ایم بناتے ہیں کہ جی ہم روزے رکھیں گے تو ہمارا ویٹ تھوڑا کم ہو جائے گا. وہ اسے ایک اچھی اپرچونٹی سمجھتے ہیں کہ رمضان میں عبادت بھی ہو جائے گی, روزے بھی رکھ لیں گے, ساتھ میں ویٹ بھی کم ہو جائے گا. لیکن کیا ایسا ہوتا ہے؟ ہوا اس بار ہوا ہے. اچھا. اور وہ گیلپ نے سروے کیا اور 56% پاکستانیوں کا یہ کہنا ہے کہ روزوں کی وجہ سے ان کے وزن میں کمی آئی ہے. البتہ 7% نے وزن میں اضافے کی شکایت کرتے ہوئے کہا کہ بھائی روزے کے باوجود ان کا وزن جو ہے صرف 7%. سوچیں ہم کتنی سورج کہاں سے نکل رہا ہے, یہ سورج کہاں سے نکل رہا ہے. 56% پاکستان کی آدھی سے زیادہ آبادی 56% لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے کم کیا. اگر ایسا ہے تو اچھی بات, بہت ہی زبردست بات ہے. کبھی جم میں نا کوئی دبلے پتلے آدمی جو ہے نا جب ویٹ ٹریننگ کر رہے ہوتے ہیں میرا دل کرتا ہے میں ان سے پوچھوں بھائی کیا ضرورت ہے, میرا یہی آپ سے بھی دل کرے پوچھے گا آپ کیا ضرورت ہے, جو ہیں وہ کرے نا, جو ہیں رہنا چاہتے ہیں نا, ورنہ بندہ سستی کاہلی کا شکار ہو جاتا ہے. وہ فٹ رہنا الگ بات, بٹ ویٹ لاس اینڈ فیٹ لاس دیٹس این ایبسولوٹ ڈفرنٹ تھنگ. امریکہ کو ہم سے سیکھنا چاہیے, سیکھیں سبق ہم سے. وہاں تو اوبیسٹی بڑا مسئلہ ہے, بہت زیادہ مسئلہ ہے. اچھا اس سروے میں 35% جو پاکستانی ہیں انہوں نے وزن میں کسی قسم کا کوئی فرق نہ آنے کا بھی بتایا کہ انہوں نے جو ہے وہ مینٹین کر دیا ہے. اور وزن کم ہونے کا سب سے زیادہ 30 سے 50 سال کی عمر کے افراد نے بتایا, جبکہ بڑھنے کی جو شکایات ہیں وہ 30 سال کی عمر کے 10% نوجوانوں نے کی ہے. یعنی کہ اگر آپ وہ کہتے ہیں نا کہ ہمت کرے انسان تو کیا کچھ نہیں ہو سکتا, تو بہت ہی اچھا ہے جی. اور اگر ایسا ہے تو لوگوں کو اپنی صحت کا خیال رکھنا چاہیے, جان ہے تو جہان ہے. کیا بات ہے, اور یہ بڑا زبردست ہو گیا ہے. اور مجھے تو ایسے سروے سن کے یقین آ جاتا ہے یہ سروے 100% ٹھیک ہوگا جس میں کوئی نہ کوئی پازیٹیو نیوز ہوتی ہے. لیکن کچھ ایسے واقعات ہوتے ہیں جو واقعات نا ہمیں معاشرے کو جھنجھوڑ کے رکھ دیتے ہیں, اور ہم یہ سوچا اتنا غلط ہو رہا ہے سوسائٹی میں اس طرح کے واقعات کا, یہ بڑا ایک اہم مسئلہ بن گیا ہے. بالکل. اچھا اب ہم ذرا اب امن و امان کی اگر بات کر لیں تو غالباً جو ہے ہم اب ذرا بات کر رہے ہیں ملت ایکسپریس کی. اور پولیس اہلکار جو ہیں, آپ کو یاد ہوگا پولیس اہلکار کا تشدد کا نشانہ بننے والی جو خاتون تھی, اب اس کی لاش ملی ہے ریلوے لائن کے قریب پٹڑی سے. اور پولیس کے مطابق ریلوے پولیس اہلکار کے تشدد سے زخمی جو خاتون کی لاش تھی وہ ملی ہے. یہ چنی گوٹھ بتایا جا رہا ہے, اور 30 سال کی مریم بی بی کا تعلق جو ہے وہ بتایا جا رہا ہے جڑا والا سے تھا, اور اس کے بھائی جو ہے افضل, اس کا بھی بیان جو آیا. اچھا یہ بیان بڑا امپورٹنٹ ہے کیونکہ یہ بیان ساری سچویشن بتاتا ہے. کیونکہ ہوا یہ تھا کہ خاتون کے بھائی جو افضل ہیں وہ یہ بتاتے ہیں کہ 7 اپریل کی رات ان کی بہن عید منانے کراچی سے جڑا والا آ رہی تھی, اور ریلوے پولیس اہلکار تشدد کے بعد بہن کو اپنے ساتھ لے گیا. ہمارے نمائندے ہمارے ساتھ موجود ہیں عقیل مدنی, عقیل ہمارے, ان سے ہم ذرا بات کر لیتے ہیں. ہاں عقیل بتائیے گا بھائی کہ اب تک کیا پتا چل پایا ہے, یہ تمام تر چیزیں کیسے ہوئی ہیں اور پولیس کیا کر رہی ہے اب تک اس معاملے میں؟ جی بالکل احمد الشرقیہ میں ایک وقوع پیش ہوا تھا 8 اپریل کو چنی گوڑ ریلوے اسٹیشن پہ کہ ریسکیو کی طرف سے خبر شیئر ہوئی. اس میں بتایا گیا کہ ایک خاتون نے چلتی ٹرین سے چھلانگ لگا دی. تو گروپ میں یہ بھی تھا, ریسکیو والوں نے لکھا کہ اس خاتون کا جو ہے وہ جنات کا سایہ ہے جس وجہ سے اس نے چھلانگ لگائی ہے. تو اس کے ساتھ 2 بچے بھی موجود ہیں, جبکہ وہ اس کے بھتیجے تھے, ایک بھتیجی تھی ایک بھتیجا تھا. تو اس کو RHC سینٹر اور چنی گوڑ میں منتقل کر دیا گیا ہے. تو وہ خبر آنے کے بعد دوسرے دن 9 اپریل کو نا ایک اور وقوع سامنے آیا کہ ایک ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہوئی. تو اس میں ریلوے کا جو اہلکار ہے وہ خاتون کو بری طرح تشدد کا نشانہ بنا رہا ہے. اچھا. تو اس پر ایئر نیوز کی ٹیم نے اپنے ذمہ داری سنبھالتے ہوئے اس اپنا ریسکیو والا فوٹو اور یہ جو پولیس اہلکار کے تشدد کی جو ویڈیو اس کو میچ کیا, اور اس کے بعد ریسکیو کی طرف سے یہ کنفرمیشن کیجیے کہ یہ ایک ہی خاتون ہے. تو اس پر سے ہم نے اپنا RHC سینٹر سے
बतूला के भाई का नंबर लिया, मोहम्मद अफजल का। उससे जब हमारा राब्ता हुआ तो उसने बताया कि 7 तारीख को मेरी बहन टिकट लेकर रेलवे स्टेशन कराची से रवाना हुई है। तो रास्ते में जो पुलिस एहलकार है उसने बुरी नजर डाली हुई थी, तो उस पर मेरी बहन ने थूक डाली है। तो उस रंजिश में उसने मेरी बहन को तशद्दुद का निशाना बनाया है। तो उसके बाद जो है गाड़ी में सवार जितने भी मुसाफिर थे वो सारे खमोश तमाशाई बने रहे। अच्छा। तो ये वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हुई, तो उस पर आईजी ने नोटिस लिया, जिस पर वो अमीर हसन जो तशद्दुद बना रहे खतून को, उसको गिरफ्तार करके हवालात में बंद कर दिया गया। जब हमारे खतून के भाई अफजल से राब्ता किया गया तो उसने ये बताया, उनसे हमारी भी बात हुई थी, इस जो भाई हैं खातून का अफजल, क्या उनका कहना था? ये बिल्कुल अब वो दिखेंगे कि ये मंजर मैं क्या कहूँ, अब जिस तरीके से तशद्दुद हो रहा है, नोबडी इज इंटरफेयरिंग। और ये सबसे खतरनाक बात है, ये सोसाइटी का बड़ा खतरनाक पहलू। भाई का क्या कहना? हाँ, वो सुन लेते। में उसी दिन का वाक़या है ये। हाँ, उसको तो हमने वहाँ से लेके आए और दफना दिया था। जिला फैसलाबाद तहसील जड़ावाला में उसको अटेंड करवाया था वहाँ पे। दरअसल ये जब हम वहाँ से ये डेड बॉडी लेने गए तो हम तो इतने होश में नहीं थे। पोस्टमार्टम भी हुआ है, थाने वालों ने तस्दीक भी की, मतलब उन्होंने पूरी मिसल तैयार की थी इसकी। डेड बॉडी को एम्बुलेंस में डाला, चीजें लेने ही भूल गए उनसे। तो हमें वो पोस्टमार्टम रिपोर्ट भी चाहिए और उसके जितने भी कागजात जो बनाए उन्होंने। ना रेलवे थाने वाले नहीं थे, वो दूसरे थे। वो इधर थाना चन्नी कोर्ट था। जाहिर सी बात है वही पोस्टमार्टम उन्होंने किया, वो रिपोर्ट भी देंगे। वो हमें बस वही वो हमने एक वीडियो देखी, उस वीडियो में तो वो कहीं ना कहीं लेके जा रहा था, धक्के मार के इतना तशद्दुद करते हुए उसको लेके जा रहा है मार के, और बच्चों को अलग कर दिया उसने, और वो उसको तो कोई धक्के दे के लेके जा रहा है। तो उसने उसके साथ यही मतलब कत्ल इसी आदमी ने किया है, क्योंकि उसी दिन का वाक़या 7 अप्रैल और मतलब 8 अप्रैल को उसकी वो डेड बॉडी वही रेलवे स्टेशन से मिली है, अहमदपुर सर की चन्नी गोट। लेकिन यही है कि मतलब उसी ने कत्ल किया उसे, यही होना चाहिए, सख्त सजा मिले। भाई तो मुतालबा कर रहा है कि मुबैना तौर पर ये पुलिस जो है अफसर इसी ने ये तमाम तर काम किया, लेकिन एट द एंड ऑफ द डे चाहे ये वाकया हो या फिर वो जो एयरपोर्ट पे वाकया है जिसमें एक नन्ही बच्ची के बाल पकड़ के पीछे फेंक दिया है, सवाल यहाँ पे ये पैदा होता है कि इनको इदारा जाती ट्रेनिंग नहीं मिलती, या फिर सवाल यहाँ पे ये पैदा होता है कि क्या ये अपने घर में अपनी खातीन से भी इसी तरह का बर्ताव रखते हैं, क्या उनसे भी ऐसे ही बदतमीजी से पेश आते हैं। और सवाल एक और पैदा होता है, और सवाल ये पैदा होता है कि सिर्फ एक टच की बात नहीं, वैसे तो एक टच भी बहुत ज्यादा मैटर करता है, लेकिन ये मुसलसल शख्स जो है वो इस औरत को बुरी तरह पीट रहा है, मुसलसल मार रहा है, मुसलसल उस पर मुक्के बरसा रहा है, आसपास जितने लोग बैठे हैं वो सब तमाशबीन बने बैठे। लड़की मुसलसल ये पूछती रही कि मुझे मार क्यों रहे हो। और देखें, कोई भी कानून आपको ये इजाजत नहीं देता कि आप किसी पर हाथ उठाएं। हर जुर्म की, हर किसी भी अगर किसी ने क्राइम किया है, किसी कानून की खिलाफ वर्जी की है, हमारे आइन के तहत, हमारे कानून के तहत उसकी सजा है, उसका एक तरीका है, उसका एक प्रोसीजर है। लेकिन किसी पर सरेआम इस तरह हाथ उठाना किसी के ऊपर भी लागू नहीं होता है, और वो भी खातून पर इस तरह का तशद्दुद करना, छोटे छोटे बच्चों को साइड पे कर देना, उनको खौफ और हरास में मुब्तला करना। और उसके बाद क्या होता है, बात यहाँ तक नहीं रुकती है, उसके बाद उस लड़की की लाश मिलती है। तो ये कोई बहुत छोटा वाकया नहीं है, मामूली वाकया नहीं है। हम ये तो कह रहे हैं, ज़ाहिर इन्वेस्टिगेशन जब तक होगी, जब तक सामने कल्प्रिट नहीं आएगा, तो हम यही कहेंगे कि मुबैना तौर पर ये इल्जाम जो भाई लगा रहे हैं। लेकिन उस लड़की की लाश मिली इस वाकये के बाद, ये अपने आप में बहुत बड़ा सवाल है कि क्यों उस लड़की को, और किसी ने आकर इंटरफेयर नहीं किया, किसी ने आकर नहीं रोका, किसी के अंदर इतनी हिम्मत नहीं थी। लोग कानून से डरने लगे हैं, कानून नाफिज करने वालों को चाहिए कि वो इस पर बैठ के इंतजामिया जो है उनकी प्रॉपर उसकी इन्वेस्टिगेशन हो, करे, ट्रेन करे, उन लोगों के खिलाफ इदारा जाती कार्रवाई होनी चाहिए। अब मसला ये है कि ये लाश सिर्फ एक खातून की नहीं, ये लाश इस निजाम की है कि जिस निजाम में आपका औरत पे हाथ उठाना जो है उस पर कोई बात नहीं कर रहा। ये पुलिस वाला तो बुरी तरीके से मारपीट कर रहा है, लेकिन इसके साथ जो शख्स भी बैठा वो सिर्फ औरत चिल्ला रही है, वो सवाल कर रही है मार क्यों रहे हो। साथ जितने मर्द बैठे हैं, किसी एक ने
ने भी चूं तक नहीं की कि इसका कोई इसका हाथ पकड़ ले और उसको रोके कि भाई अगर क्यों मार रहे हो, जो भी करना है आप बातचीत से आप करें, आप उसको उठा के ले जाएं। लेकिन सोचिए फैसल, वो ईद के ओकेजन पे घर जा रही थी कराची से, और यहाँ पे एक भरी ट्रेन है, सुनसान जगह नहीं है, कोई ऐसी मोहल्ला गली इलाका नहीं है जहाँ पे कोई और उसकी मदद को ना आ सके। भरी ट्रेन है, ट्रेन की अपनी अलग इंतजामिया होती है, वहां पर अलग टिकट चेक करने वाले होते हैं, उसके बावजूद भी ये वाकया रोनुमा हो जाना, ये हमारी सोसाइटी के लिए बहुत बड़ा एक फिक्रिया, यहाँ पे कहूंगी ये अलमिया है, और इस पर गौर करने की बहुत जरूरत है, इस पर एक्शन होना बहुत जरूरी है। बिल्कुल। अभी हम एक ब्रेक ले रहे हैं, उसके बाद दीगर स्टोरीज शामिल करेंगे, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक वंस अगेन। और एक ऐसा अफरेत मैं से कहूंगी पूरा रमजान जिसका सामना कराची वालों को रहा, और हमारी जान इससे लगता है शायद ही हम कभी देखें कि कराची में स्ट्रीट क्राइम्स जो है वो बड़े, उसका नंबर जो है वो ड्रॉप हो जाए, लेकिन हम खास तौर पे रमजान में और ईद के सीजन में ये देखते हैं कि इसमें बड़ा इजाफा होता है। उसकी बहुत सारी वजूहात बताई जाती हैं, हमें पुलिस के आला हुकाम बता रहे होते हैं जी वो उनका एक ईद सीजन लगता है, कभी कहते हैं भिखारी भी आ जाते हैं। स्ट्रीट क्रिमिनल जो हैं उन्होंने जिस बेबाकी से, जिस बेदर्दी से लोगों के साथ लूट मार की है, ना सिर्फ लूट मार की है, लोगों की जानें भी ली हैं, दंदनाते फिरते हमें नजर आए। हत्ता कि एक पहलू फैसल ये भी नजर आया कि अब तो लोगों ने अपने तौर पर कुछ तस्वीर लेके सोशल मीडिया पर उन्होंने पोस्ट करनी शुरू कर दी कि ये देखें ये फला शख्स है, इसने यहाँ पे रोजाना वारदात करनी होती है, इसको पहचाने। लेकिन ये लोगों ने पहचाना भी, बहुत सारी जो तस्वीरें हैं वो सामने आई, लोगों ने कहा कि ये फला जगह काम करता है, ये फला जगह काम करता है, इससे बच के रहें। लेकिन पुलिस का काम है ये करना, ये शहरी क्यों कर रहे हैं, मेरा सवाल। जब शहरियों तक ये रसाई है और शहरी बाजाब्ता सिर्फ ये नहीं कि ये वो बंदा है, नाम लेके उसका वर्क प्लेस लेके उसके कहाँ का ताल्लुकात है वो लेके इतनी इंफॉर्मेशन डाल सकते हैं। आप क्या कर रहे हैं? आप ये कर रहे हैं कि आप सिर्फ बयानात दे रहे हैं, मुअत्तल कर रहे हैं, और उससे होता यह है कि ईद का पहला दिन, पूरे रमजान तो हमने देखा ही कि किस तरीके से कराची के लोगों को गाजर मूली की तरह काट दिया गया, लेकिन ईद के पहले दिन गुलशन इकबाल में बेरहम डकैतों ने मज़हमत पर शहरी को मौत के घाट उतार दिया। तो राब जैदी दोस्तों के साथ एटीएम से रकम लेकर निकल रहा था। अब आप सोचे ईद के दिन भी कोई महफूज नहीं है किसी, इस पे भी शायद एक चीज आ जाए ना। इससे पहले हुआ था, ये कहा गया था कि जी वो ऐसा कर लेता तो वैसा हो जाता, मोबाइल दे देता तो कर लेता। कराची के शहरी क्या करें, घरों में अपने आप को कैद कर लें, एटीएम से रकम नहीं निकाल सकते, वहां भी उन्होंने टाइम सेट कर लिया है कि जी दिन में चले जाओ, रात में नहीं जा सकते। किसी को रात में इमरजेंसी आ जाए तो वो क्या करेगा, वो अपने आप को सिर्फ ये कह के अपने कमरे में बंद कर ले, मैं कराची का शहरी हूं, मेरे लिए जो है वो कोई इमरजेंसी नहीं है। 3 दिनों में, ईद के 3 दिन स्ट्रीट क्राइम्स की दर्जनों वारदातें रिपोर्ट हुई हैं। और फैसल लोग करें क्या, लोग अपना मोबाइल दे देते हैं, जो उनके पास रकम होती है उस वक्त वो दे देते हैं, गाड़ी दे देते हैं, घड़ी उतार के, मोबाइल उतार के, सब कुछ दे देते हैं, लेकिन उसके बावजूद वो उनकी जान भी ले लेते हैं। मतलब वो अपनी जान बचाने को ही तो कहते हैं ना कि भाई तू ये भी ले जा। याद होगा रमजान में हमने वो वाकया बताया था कि एक बाप जब उसके पास ये डाकू इस तरह आए तो बेटी ने अपनी वालियां उतार के दे दी कि तुम ये ले जाओ, मगर मेरे बाप को कुछ ना कहना। लेकिन वहां भी हमने देखा कि अब इस तरीके से लोगों को ये जो हम चला रहे ना फुटेज, ये जो जिस लड़के को मारा था, इसके भाई ने जो एक छोटा सा बात की है, कराची का वो नोहा है, इसका भाई बबांगे दौल ये कह रहा है कि भाई क्यों दें। अब तो कराची वाले इस चीज पे आ गए हैं कि हम इसलिए कमाते हैं, हम इसलिए टैक्स पे करते हैं, हम इसलिए अपनी जरूरियात के लिए बाहर निकलते हैं कि कोई भी आए और हमसे लेकर चला जाए और हमें ये बताया जाए कि अरे यार दे देते तो अच्छा होता। दे रहे हैं, देने के बावजूद हमसे हमारी जानें भी छीनी जा रही हैं। और अब सिर्फ ये नहीं है, मतलब कि इतनी ज्यादा, अब कोई भी सेक्टर ऑफ द सोसाइटी इससे बचा हुआ नहीं है। अब जो डकैत है उन्होंने पता है कहां का रुख किया है, अब इन्होंने डकैत का रुख कर लिया है मस्जिद का। वो भी मस्जिद भी महफूज नहीं है। करीमाबाद में अब डाकू ने क्या किया, मौज़िन, मस्जिद के खादिम और नमाजी से भी मोबाइल और नकदी छीन लिया है। ये यहाँ पे करीमाबाद घर में भी जाके, ये देख लें आप, अल्लाह के घर में भी जाके लूट मार कर रहे हैं, डकैती कर रहे हैं, मौज़िन को नहीं बख्श रहे। तो आप अंदाजा लगाएं कि मतलब यहाँ तो लोग डरते हैं, खौफ खुदा रखते हैं, उसके बावजूद हमने ये मंजर देखा। और जो टोटल हमें रमजान के महीने में बता रहे हैं कि मज़ाहमत पर 19 अफराद कत्ल
और 55 से ज्यादा जख्मी हुए। जख्मी जो बच गए, जिनकी जिंदगी थी वो बच गए। और अगर हम पूरे 3 माह की बात कर लें तो मज़ाहमत पर 59 अफराद कत्ल हो गए, जबकि सैकड़ों जख्मी हुए। ज़ईफ आप ज़ईफ खातून के साथ देखें, उनको भी नहीं बख्श, वो सही से चल भी नहीं पा रही हैं और उनके साथ भी हम इस तरह के वाकया देख रहे हैं। तो जाहिर है अब लोग क्या करें। फिर कभी आप ऐसे वाकया सुनते हैं ना कि लोगों ने एक डाकू को पकड़ा, लोगों के इर्द गिर्द के लोग जमा हुए, उन्होंने उसको तशद्दुद किया, मार डाला। फिर लोग कहते हैं ये नहीं करना चाहिए था, कानून हाथ में नहीं लेना चाहिए था। लोगों को ट्रस्ट नहीं रहा, लोगों की जानें जा रही हैं। वो कहते हैं हम अब पुलिस इन्हें पकड़ेगी, दोबारा छूटेंगे और दोबारा आकर ये यहीं पर डकैती करेंगे और लोगों की जानें लेंगे। तो ये वाकयात क्यों नहीं रुक रहा है, ये अपने आप में बड़ा सवाल है। हम तो रमजान भर कोशिश करते रहे, कराची का नोहा पढ़ते रहे, हमने आला हुकाम से बातें भी की, वजीर दाखिला सिंध से भी बात की, उन्होंने कहा हमारे पास प्लान है, हमारे पास स्ट्रेटजी है, देखें क्या होता है। नजर कुछ नहीं आ रहा। अब बात यह है कि केयरटेकर हुकूमत में पुलिस में बड़े पैमाने पे तब्दीली की गई, सब एक दूसरे पे इल्जाम लगाते रहे। क्या पुलिस की नाकाफी नफरी जो है, अब हम ये सवाल उठा रहे हैं, पुलिस की जो नाकाफी नफरी है क्या वो कराची में क्राइम में इजाफे की वजह है? सेफ सिटी प्रोजेक्ट, जराइम पेशा अफराद को डिवाइस लगाने का प्रोग्राम, ये कहां तक पहुंचा है? क्या वाकई निगरान दौरे हुकूमत में जराइम बढ़ जाते हैं? अब इस हवाले से आईजी सिंध गुलाम नबी मेमन ने वज़ीर आला सिंध और वज़ीर दाखिला सिंध के बयान की तौसीक भी की है और उनका कहना है कि एक सरकारी अफसर पर एतबार नहीं कि निगरान हुकूमत में आईजी से लेकर हेड मॉरर तक तब्दील कर दिया जाता है, एक लोकल को हटाकर नई तैनाती की जाती है जिससे जराइम में इजाफा हो जाता है। अब हमारे नुमाइंदे नजीर शाह जो है, उन्होंने आईजी सिंध पूरी पॉलिटिक्स है जी यहाँ पर भाई, एब्सोल्युटली, उन्होंने जो खुसूसी बातचीत की है, जरा सुनते हैं पहले, फिर इस पे बात करेंगे। जब भी कोई इस तरह की इंटरम सेटअप आता है और ये ट्रेंड सा बन गया है कि भाई आईजी से लेके नीचे हेड मॉरर तक उनको चेंज कर देते हैं। ठीक है, जिनके खिलाफ आपको इंटेलिजेंस हो, कोई इस तरह की चीज़ हो, कोई बैकग्राउंड हो, उसको बेशक आप चेंज कर दें, लेकिन इन मास चेंज करना, उसे पूरा फिर वो मैकेनिज्म ख़राब हो जाता है। तो मैं समझता हूँ कि सबसे बड़ी क्राइम के बढ़ने की वो यही चीज़ है, इन मास ट्रांसफर्स किए गए, एक अनसर्टेनिटी आई। ज़ाहिर है वो जो लोग, एक लोकल है जो काम कर रहा है, जिसको पता है, क्रिमिनल का पता है, अपनी एडमिनिस्ट्रेशन पुलिस का पता है, वो ज़्यादा अच्छा परफॉर्म कर सकता है रादर देन कि आप मतलब ऐसे लोगों को रखें जो नए हों और फिर नेचुरली उसमें ये इस तरह का इशू आता है। मैं समझता हूँ कि अभी अगर जिस तरह की पॉपुलेशन है और जिस तरह का क्राइम है, तो कराची जैसे शहर में काफ़ी मैन पावर चाहिए, काफ़ी टेक्नोलॉजी चाहिए, जिसको हम कोशिश करेंगे कि जितना जल्द से जल्द हो सके वो इंडक्ट करें। तो 5 फेजेज़ हैं उसमें। फर्स्ट फेज़ में 1300 कैमराज लग रहे हैं, तो वो पेमेंट का अभी जो शेड्यूल जिस तरह से वर्कआउट हुआ है, वो होपफुली अभी इस हफ्ते या अगले हफ्ते उनको पेमेंट हो जाएगी। ये इंस्टॉलेशन का पीरियड उन्होंने 1 साल रखा है कि 1 साल में हम कैमरास को लगा देंगे। फिर उसका दूसरा कंपोनेंट भी है, वो है बिल्डिंग्स का, उसमें उसने 2 साल का पीरियड दिया है। तो ये टोटल मिला के कोई 5.6 बिलियन गवर्नमेंट अभी उनको एनआरटीसी को पे करी। ये हम 4000 इस तरह के डिवाइसेस चाहते हैं कि फर्स्ट फेज में उनसे लें और उसके लिए हम वो बिल्डिंग कराने जा रहे हैं। अब वो अहम कुछ इसमें सवाल उठते हैं। हम अब बात करते हैं ना, निगरां हुकूमत थी, निगरां हुकूमत ने आके कहा जी आप लोग ऐसा करें, अपने मोबाइल जेब की जो अंदरूनी पॉकेट है ना उसमें रखा करें। और उन्होंने कहा आपको है ना पुलिस के आला हुकाम सड़कों पे नजर आएंगे, हर इलाके में नजर आएंगे। और उन्होंने कहा कि जी पिछली हुकूमत थी उसका किया धरा है, उसको पता ही नहीं था करना क्या है। उसके बाद जब अब नई हुकूमत आई है, वो ही कह रहे हैं तमाम तर जो मामला बिगड़ा है ना कराची का, वो जराइम जो बड़े हैं वो निगरां हुकूमत के दौर में, यानी एक हर कोई दूसरे पे ब्लेम डालता रहता है। लेकिन यहाँ पे सवाल ये है कि एक जो एसएचओ होता है, उस इलाके का एसएचओ, उसे पता होता है अपने इलाके में क्या हो रहा है। हमारे यहाँ जो एक मुखबरी का जो एक सिस्टम है पूरा, वो क्या लोगों को आइडेंटिफाई नहीं कर सकता, नहीं बता सकता कि किस इलाके में ज्यादा क्राइम हो रहा है, कहाँ पे कौन लोग फिर रहे हैं। और जाहिर है यहाँ पर डीआई भी है जो डिस्ट्रिक्ट सतह पर बताता है कि इंटेलिजेंस ब्यूरो है, बताता है कि जी कहां पर किस तरह के जराइम रिपोर्ट हो रहे हैं। उसके बाद जी सीटीडी का इदारा आ जाता है, उसके ऊपर सीआईए आ जाता है, फिर एवीएलसी आ जाता है। जब इतने इदारे हैं तो फिर क्यों नहीं इन जराइम पर काबू पाया जा रहा। तो हमारे नुमाइंदे नजीर शाह हमारे साथ मौजूद हैं, उन्होंने आईजी से भी बात की है, तो जरा हम उनसे जानने की कोशिश करते हैं कि इतना सिस्टम होने के बावजूद क्यों लोगों की जाने जा रही। तो नजीर शाह, इतना बड़ा निजाम जो सदफ ने बताया, इतनी सारी लेयर दर लेयर,
فرام دا گراؤنڈ مخبری سے لے کے چائے کے ہوٹلوں سے جو لے کے جو ہوتی ہے وہاں سے لے کے اوپر ٹیئر تک اتنا بڑا نظام تو ہے نا, تو کم نفری کا رونا پھر کیوں ہے, پھر ناکامی کیوں ہے؟ جب نظام آپ کے پاس ہے, ایک نظام بھی اور آپ آئیڈینٹیفائی کر لے, پھر ایک بندہ بھی کافی اس کو نیوٹرلائز کرنے کے لیے. دیکھیں نفری کی کمی تو بہرحال ہے, یہ ایک سچ ہے کہ اسپیشلی کراچی میں نفری کی بہت زیادہ کمی ہے. دوسرا جو آئی جی سندھ نے جو یہ بات کہی, یہ اچانک سے تو نہیں, نفری کا رونا 10 سال سے, ہاں بلکہ سال سے ہی, اور شاید ہو سکتا ہے کراچی کے لیے ہمیشہ ہی رہے, اب تک تو اس سے کسٹم ہو جانا چاہیے. اگر نفری کی کمی ہے تو آپ کوئی نئی اسٹریٹجی لے آئے نا, چھوڑ دیں وی وی آئی پیز پہ, لے آئے پھر ایس ایس یو اور دیگر کو, پھر عام شہری تو عام بھیڑ بکری ہے نا. وی آئی پیز میں ایسے بھی ہیں کہ اگر آپ ان کے 8 سیکیورٹی گارڈز میں سے ایک بھی ہٹا دیتے نا تو وہ اگلے دن آئی جی کو, ایڈیشنل آئی جی کو اپنے پاس طلب کر لیتے اور کہتے ہیں یہ میرا ایک بندہ کیسے ہٹایا گیا. تو وہاں جو ہے سب کے پر جلتے ہیں. بات یہ کہ جو ہمارے جو شہر کا جو جس طرح کہتے ہیں نا شہر کا ایک انفراسٹرکچر ہوتا ہے, اس طرح سندھ پولیس کا بھی ایک انفراسٹرکچر ہے جس کے اندر سیاسی مداخلت, بااثر لوگوں کی مداخلت, اس نے اس کو تباہ کر دیا. اور میں آئی جی کی اس بات سے اس لیے بھی اتفاق کرتا ہوں جو انہوں نے کہا کہ ایک آئی جی سے لے کے ہیڈ محرر تک کو ہٹا دیا جاتا ہے. انٹیلیجنس سسٹم یہ نیچے سے ہی چلتا ہے, منشی, ہیڈ محرر, پھر ایس ایچ او, ایک کوارڈینیشن ہوتی ہے جو نیچے سے ایس ایچ او سے لے کر ڈی ایس پی, ایس پی سے لے کے ایس ایس پی, اس کے بعد ڈی آئی جی, ایڈیشنل آئی جی, پھر آئی جی تک یہ تمام چیزیں چل رہی ہوتی ہیں. اچانک سے ایک ایسے افسر کو لا کر بٹھا دیا جاتا ہے جس کے ساتھ ایک اور افسر لگایا جاتا ہے جو کہتا ہے کہ سر چلے کورنگی جانا ہے, فلاں جانا ہے, راستہ وہ بتاتا ہے, پھر ڈائنامکس بتاتا ہے, پھر کہتا ہے کہ اس دن یہ ہوا تھا. تو یہ واقعی ایک عجیب سی حکمت عملی ہے کہ ایک پورے سیٹ اپ کو ہٹا دیا جانا, اور اس کے بعد اگر وہ واقعی میں یہ تقریباً 6 سے 7 ماہ کا وقت تھا جو الیکشن سے پہلے جو ہٹائے گئے تھے, اور جب دوبارہ تعیناتی ہوئی تو میرے خیال میں 6 سے 7 ماہ کا وقت تھا. 13 اور 20 17 11 یہ جنوری ہے, یہ فروری ہے, مارچ اور یہ اپریل ہے. یعنی کہ جنوری میں آپ کے 13 جاں بحق ہوئے ڈکیتی مزاحمت پہ, فروری میں 20 ہوئے, اور مارچ میں آپ کے 17 ہوئے, اور اپریل کے ابھی آج کیا تاریخ ہے, ابھی تک 15 اپریل میں 11 اب تک جاں بحق ہو چکے ہیں ڈکیتی مزاحمت پہ. مجموعی طور پہ جو 61 کا یہ ڈیٹا ہے. اچھا یہ اس کے اندر تمام اسٹریٹ کرائم میں جاں بحق نہیں ہوئے, نیچر آف کرائم اس کے اندر تھوڑی چینج ہے. اس کے اندر کئی ایسے بھی ہیں جن کو گھر میں ڈکیتی کے دوران مزاحمت پر قتل کیا گیا مختلف جگہوں پہ. موٹیو آف مرڈر ایک ہی ہے کہ اب ڈکیتی کے دوران یا اسٹریٹ کرائم کے دوران مزاحمت. ایک چیز اور نظیر کہ ہم ایک ٹرم یوز ہوتی ہے نا کہ تم کیا تھانے دار لگے ہو, وہ تھانے دار ٹرم اس لیے یوز ہوئی کہ بھائی تھانے دار کا اتنا ٹیکا ہوتا ہے, اس کا اتنا اثر و رسوخ ہوتا ہے, وہ اتنا اپنے علاقے کو جانتا ہے. ایس ایچ او کو کیسے کوئی کہہ سکتا ہے, اسے نہیں پتا ہوگا کہ اس کے علاقے میں کہاں کرائم زیادہ ہو رہا ہے. ایس ایچ او کی ذمہ داری کہاں پر چلے؟ ایس ایچ او کی ذمہ داری جو آرگنائز کرائم ہے اس کو ختم کرنا ہے. آرگنائز کرائم میں آپ کے منشیات فروخت ہونا, گٹکا فروخت ہونا, کوئی اس طرح کا کام ہونا جو انلیگل ہے. جو اسٹریٹ کرائم ہے یہ یا ڈکیتی ہے یہ رینڈم کرائم ہوتا ہے. یہ اسٹریٹ کرمنل اس علاقے سے اس علاقے میں آتا ہے تو وہ بتا کر نہیں آتا. کیا اب یہ اسٹریٹ کرائم بھی ایک طریقے سے آرگنائز کرائم نہیں ہو گیا؟ کیوں میں کیوں کہہ رہا ہوں اس کی ایک وجہ. آپ نے کہا کہ جی منشیات جہاں بکتی ہے, منشیات یہ استعمال کرتے ہیں, ٹھیک ہے, آپ کو بھی پتا ہے کہ کہاں کہاں بکری, آپ نے خود بھی رپورٹ کیا ہے. اگر تو ان اڈوں پہ کرنا شروع کر دیں کاروائی تو پھر ان تک بھی سپلائی بند ہوگی. بالکل تو کیا چلیں چھوڑیں اسٹریٹ کرائم کو, مان لیتے ہیں کہ کراچی والے اب رحم و کرم پہ اسٹریٹ کرائم پہ, تو جو یہ چیز جو آرگنائز چل رہی ہے اس پہ کتنی کاروائی ہوئی ہے؟ دیکھیں جو ہم نے جس طرح پاک کالونی میں ایک ہم نے خبر نشر کی تھی جس میں جب میں خود وہاں پر منشیات کے اڈے کی جانب جا رہا تھا تو ہمیں اندر جانے سے پہلے تھریٹ دیے گئے کہ آپ اندر گئے تو آپ پہ فائرنگ ہو جائے گی. اس کے بعد کم سے کم 22 سے 23 روز تک وہاں پر آپریشن چلا پاک کالونی میں, اور عارف اسلم راؤ تھے اس وقت ایس ایس پی کی ماڑی, انہوں نے بالکل اس علاقے کو کلیئر کر کے رینجرز اور این ایف کے ساتھ انہوں نے کیا تھا. اب جب وہ نگراں دور میں یہ ایک اچھا کام ہوا تھا. آج آپ جا کر دیکھیں وہ منشیات فروش دوبارہ وہاں پر موجود ہیں. آج بھی میں گارنٹی سے کہتا ہوں کہ کراچی شہر میں اگر منشیات فروشی اور آرگنائز کرائم ختم کرا دیا جائے اور یہ جتنے منشیات کے عادی لوگ ہیں, ایڈکٹ ہیں, ان کو ری ہیبلیٹیشن سینٹر بھیجا جائے, ان کا کچھ ایسا کیا جائے کہ یہ بحالی کی طرف جائیں, تو آپ کا اسٹریٹ کرائم آدھے سے بھی کم ہو سکتا ہے. مسئلہ ہے یہاں پر لنجار صاحب اور مراد علی شاہ کا جو آپس کی چپکریشی وہ ختم نہیں ہو رہی.
वजीर आला सिंध, IG सिंध की खिदमत खबर दी है, आज ही आपने खबर दी है। देखिए हमारे जरा क्या कहना वजीर आला सिंध में चपतलिश कि IG सिंध जो है उनको मुराद अली शाह कंटिन्यू कराना चाहते हैं कि वो उनको पता है कि ये सिंध पुलिस के में किस तरह काम किया चला सकते हैं। हाँ। लेकिन अब जो दाखिला है वो लंजा साहब के पास है, उनके पास सारे काम खत्म करके एक काम रह गया है कि कोई भी क्राइम हो SHO को हटा मेरे लिए दो। बड़ा सरप्राइजिंग है, वजीर आला अपनी टीम खुद बनाता है और उनके अंदर चपकलिश है। ये सिंध हुकूमत की तरफ से हम इस पे मौके जरूर आगे जानना चाहेंगे। एक चीज और नजीर जो मैंने रिसेंटली देखी है सोशल मीडिया स्पेशली फेसबुक पर, हम ये देख रहे हैं कि लोग बाकायदा क्रिमिनल्स की पिक्चर लगा रहे हैं, इलाका बता रहे हैं, नाम बता रहे हैं, कहाँ पे वारदातें करता है, उसका वो कहाँ पे दिन में काम करता है वो बता रहे हैं। उसके बावजूद हम देख रहे हैं कि अब जब लोग इस तरह करेंगे, उन लोगों का ये काम नहीं है, फिर कोई क्रिमिनल हाथ आ जाए तो वो उसको खुद ही सजा दे दें, जो कि काबिल सताइश नहीं है, कानून हाथ में नहीं लेना चाहिए, लेकिन लोग यहाँ तक करने पे मजबूर हो गए। देखें ये एक बहुत अच्छा अमल है, लेकिन हमारी सोशल मीडिया आपको पता है ना 70-80% झूठ भी है। इसके अंदर 2 से 3 केसेस मैंने खुद ऐसे देखे हैं जिनकी शनाख्त शहरियों ने की और उसको रोड पे पकड़ कर शहरियों ने मारा भी, पुलिस के हवाले भी किया है। ये इसी 1 महीने की बात बता रहा हूँ। लेकिन रिसेंटली अभी एक तस्वीर आई जिसमें 2 अफराद हैं मोटरसाइकिल पर बैठे हुए हैं, उसकी जो निशानदेही की गई कि ये फलां जगह का कोरंगी का है, वो बिल्कुल गलत, ना उस नाम का कोई निकला ना कुछ। कोरंगी पुलिस ने कल उसकी वजाहत भी जारी की कि हम उस जगह पर भी गए, उस पते पर भी गए, तो इस नाम का या इससे एफिलेटेड कोई ऐसा शख्स नहीं है। तो कई लोग ऐसे होते हैं, अगर सोशल मीडिया का सही इस्तेमाल करना शुरू हो जाए ना तो आप यकीन करें कि इससे बेहतर कोई प्लेटफॉर्म हो ही नहीं सकता। आपसी दुश्मनी भी निपटा सकता है। आपसी दुश्मनियां इसके अंदर निपटाई जाती हैं। बहरहाल ये कि सिंध पुलिस का जो सबसे बड़ा जो हमारे कराची का मसला स्ट्रीट क्राइम है और अंदरूनी सिंध का मसला जो कच्चे का है, जब तक इस पे मरबूत हिकमत अमली तैयार नहीं की जाएगी कराची में, अगर कराची में जितनी नफरी मौजूद है उन्हीं को अगर आप काम पर लगा दें तो भी बड़ी बात है। VIPs और जितनी सिक्योरिटीज है यहाँ से हटा दें तो भी आपका काम हो सकता है। अच्छा, बहुत शुक्रिया नदीर शाह। पिछले कुछ अरसों में जितनी भर्तियां भी हुई हैं पुलिस में, काफी भर्तियां हुई, अगर उन्हीं को यूटिलाइज हम प्रॉपरली कर लें। लेकिन कराची का जो नोहा है, कराची का नोहा तो यही है कि जी लोग जो हैं वो इसी तरीके से मरते रहेंगे। कराची में लोग आएंगे भी पूरे मुल्क से, सीजन भी लगाएंगे, फिर वापस भी चले जाएंगे। लेकिन क्या कोई कराची का वाली वारिस है, क्या उसके दुखों का मदावा करने वाला है, या इसी तरह यहाँ के जो नौजवान हैं उनके लाशें उनके माँ बाप उठाते रहेंगे? और हम कहते हैं ना कराची सबका है, कराची का कोई नहीं है, ये हमें दिख रहा है। और ये पूरे रमजान हमने देखा, ईद पर देखा, और किसी को कोई तकलीफ नहीं होती। जिसके घर का जाता है ना जवान, जहाँ से लाशा उठता है, सिर्फ उन पे गुजरती है, वो जानते हैं। और अब उनके दिल इतने, वो जो बात फैसल ने बताई थी ना कि हम क्यों दें मोबाइल, हम अपनी मेहनत की कमाई क्यों दें, लोग मज़ाहमत भी शायद इसलिए कर रहे हैं। एक वो स्टूडेंट आपको याद होगा जिसने पढ़ाई की, उस पढ़ाई पे उसके माँ बाप ने जो खर्चा किया होगा उसका सारा डेटा उसके मोबाइल में था, इसलिए वो अपना मोबाइल नहीं दे रहा था। सो मोबाइल की ये जो कीमत है ना, ये मैटर नहीं करती है। उसके अंदर जो लोगों ने शायद अपनी पूरी जमा पूंजी सेव की हुई हो, चाहे उसने अपनी पूरी जो एजुकेशन हासिल की थी उसका डेटा महफूज किया हुआ हो, खुदारा रहम करें, लोगों पर रहम करें, कुछ सोचें लोगों के बारे में, कोई प्लान लेकर आएं। आपके पास नफरी भी है, सब कुछ है आपके पास, आवाम की ताकत भी है। और बयानात जो हैं वो ऐसे होने चाहिए जो नमक ना छिड़कें। एक ब्रेक ले रहे हैं, उसके बाद दोबारा हाजिर होंगे। स्टे विद अस। वेलकम बैक वंस अगेन। और बात होगी क्रिकेट की, बगैर कोई तमहीद बांधे हुए मैं आपको बता देती हूँ, एक बार फिर पाकिस्तान में मेला सजने वाला है क्रिकेट का। कीवी टीम आने वाली है और 5 इंटरनेशनल T20 मैचेस होंगे। और वैसे ये मेला जो है ये कराची में नहीं सजेगा, तो ट्रैफिक के हवाले से ठीक है, अच्छी पॉजिटिव खबर। देखें अब ये आपने, खैर हाँ, लेकिन बहुत सारे लोग PSL से भी खाइफ थे कि कोई लोग आए नहीं हैं, तो चले। लेकिन हमारे लिए अच्छी बात यह है कि न्यूजीलैंड की टीम आ गई है और कीवी टीम जो है प्रैक्टिस सेशन में हिस्सा भी लेगी आज। और ये प्रैक्टिस सेशन होगा पिंडी में। मुसलसल 3 दिन तक ये सेशन जो है वो जारी रहेगा। जो 5 मैचेस की सीरीज है वो शुरू होगी 18 अप्रैल से, तो इट्स जस्ट 3 डेज अवे। 3 दिन बाद जो सीरीज शुरू हो जाएगी। पहले जो 3 मैचेस हैं वो रावलपिंडी में होंगे 18 से 21 अप्रैल तक, लाहौर में आखिरी 2 T20s होंगे। अच्छा, और शाहिद हाशमी हमारे साथ मौजूद हैं, क्योंकि टीम पर हमने बड़ी डिस्कशन भी की थी कि न्यूजीलैंड की जो टीम आ रही है उसमें अहम सीनियर खिलाड़ी ही नहीं है,
خاص طور پر جو ان کے کیپٹن ہیں کین ولیمسن وہ بھی نہیں ہے, سی ٹیم کہا جا رہا تھا. تو اب ذرا اندازہ لگاتے ہیں جی کیا جوڑ بننے جا رہا ہے, کس طرح کا میچ ہونے جا رہا ہے. شاہد صاحب تھینک یو سو مچ اور گڈ مارننگ ٹو یو. ذرا بتائیے گا, اب پریکٹس تو ہو رہی ہے, کیا امیدیں رکھیں, اور T20 میں تو ہماری اچھی پرفارمنس رہی ہے, سو کیا کہیے گا؟ بالکل ایسا ہی ہے, اور بھی ون سائیڈڈ سیریز ہو گئی ہے تو, اور نیوزی لینڈ کی ٹیم مزید کمزور کیوں ہوئی کہ پاکستان کے دورے پر آنے سے ایک دن قبل ان کے بہترین جو اوپنر ہیں فن ایلن, ابھی جنوری میں انہوں نے پاکستان کے خلاف ایک T20 میچ میں 16 چھکے لگائے تھے 162 کی اننگز میں, وہ نہیں آ سکے, ان کو کمر کی تکلیف ہو گئی. ان کے جو بیسٹ فاسٹ بالر ہے جن کی 63 کے قریب وکٹیں ہیں, ایڈم مل, ان کو اینکل انجری ہو گئی, وہ بھی نہیں آ سکے. تو سی ٹیم مزید بگڑ کر ڈی ٹیم ہو گئی ہے, اور نیوزی لینڈ کے اتنے اچھی ٹیم نہیں ہے. اب دیکھیں پاکستان کو یہ سیریز ون سائیڈڈلی جیتنی چاہیے, لیکن اس کے باوجود کچھ ایسا لگتا ہے کہ نیوزی لینڈ کی ٹیم پھر بھی ایک آدھ میچ نکالے. شاہد بھائی, ہم کافی پازیٹیو ہو رہے تھے اس معاملے میں کہ جی آنی چاہیے اور ہونا چاہیے, بٹ ناؤ اب کنسرنز ہے, جیسے کہ آپ نے خود بھی کہا جو آ رہے تھے وہ بھی نہیں آئے. تو اب پاکستان میں جو سیریز ہونے جا رہی ہے, یہ ہم اس کو سمجھیں کہ پاکستان کے پلیئرز کی اتنی تگڑی تیاری ہو سکتی ہے. ایک جانب انڈین پلیئرز کی اتنی تگڑی تیاری IPL میں ہو رہی ہے, دے آر پلئنگ اگینسٹ دا ورلڈ ود دا ورلڈ, لیکن ہم جو کھیل رہے ہیں اب ہمیں دیکھیں سچ کی عادت ڈال لینی چاہیے. شاید ہماری اتنی اچھی تیاری نہ ہو سکے ان کے اگینسٹ جتنی اچھی ہو سکتی تھی ایون ود اے بی ٹیم. دیکھیں اس کو یوں سمجھیں کہ مین کورس سے پہلے ایپیٹائزر ہوگی نیوزی لینڈ کی ٹیم, کہ آپ پہلے سوپ پی لیں پھر اس کے بعد آپ مین کورس کی طرف جائیں. انگلینڈ سے جو ہماری سیریز ہوگی وہ زیادہ اچھی ہوگی, اس لیے کہ انگلینڈ ورلڈ چیمپئن ہے, ڈیفینس کریں گے اپنے ٹائٹل کے T20 ورلڈ کپ میں, تو وہ والی سیریز ہمیں صحیح سے تیاری دے گی. ابھی تو یہ اتنی اچھی تیاری نہیں ہوگی, لیکن پھر بھی ایک انٹرنیشنل ٹیم, آپ اسے انٹرنیشنل ٹیم کے طور پر کھیلنا تو پڑے گا. چلیں تو لیٹس ہوپ کہ کچھ بہتری آئے اور ہماری جو پریکٹس ہی ہو جائے. آپ نے کہا یہ ایپیٹائزر ہے مین کورس سے پہلے, تو مین کورس تو بڑا ہی ٹف ہو جائے گا کیونکہ وہاں پھر سارے ملکوں کی ٹیمیں ہوں گی اور پھر بیسٹ ٹیمیں ہوں گی. تھینک یو سو مچ شاہد ہاشمی ہمارے ساتھ تھے. اب جی اب آپ لوگ میچ سے جڑ جائیے گا 18 اپریل سے, ابھی ٹیم کو پریکٹس کرنے دیتے ہیں. چلیے جیسا بھی ہے, دیر از کرکٹ گوئنگ آن ان پاکستان, تو وہ ایک اچھی چیز ہے, کچھ اچھی چیز ہونی چاہیے. لیکن اسپورٹس میں اور بھی بہت کچھ ہو رہا ہے. ہم جب بھی بات کرتے ہیں ہم بات کرتے ہیں کرکٹ میں فتوحات کی, دیگر اسپورٹس پہ ہماری نظر نہیں پڑتی, لیکن جب دیگر اسپورٹس میں چیزیں ہوتی ہیں تو ہماری ذمہ داری ہے کہ وہاں تک پہنچائیں, اور وہ بھی اتنی زبردست اتنی اچھی چیز کہ پاکستانی کھلاڑیوں کے ہی چرچے ہیں صرف اسکواش میں آج کل, کیونکہ جونیئر اسکواش سٹارز نے ایسا زبردست کارنامہ سر انجام دیا ہے کہ آسٹریلین جونیئر اوپن اسکواش چیمپئن شپ میں پاکستانی کھلاڑی ایک نہیں دو نہیں ایونٹ کے 5 ٹائٹلز اپنے نام کیے. 5 یعنی کہ جو جونیئر اوپن اسکواش چیمپئن شپ ہے اس میں پاکستانی چھا گئے, اور جیسے کہ فیصل نے بتایا 5 ٹائٹلز اپنے نام کر لیے. تو پاکستانی لٹل اسکواش ہیروز نے اس شاندار اور تاریخی کامیابی کو عید پر عوام کے لیے تحفہ قرار دیا ہے. ایبسلیوٹلی. اور اب اس میں جو ہے 2 بہنوں سمیت 5 کھلاڑیوں نے حصہ لیا تھا. مہوش علی نے انڈر 17 کیٹیگری, مانور علی نے انڈر 13 کیٹیگری, یہاں پہ انہوں نے گولڈ میڈل جیتا. اور لڑکیوں کی طرح لڑکے بھی کسی سے کم نہیں رہے. بوائز کیٹیگری میں پاکستان کے حذیفہ شاہد نے ٹائٹل جیت لیا. حذیفہ نے ملیشین کھلاڑی اونگ ہنگ کیو کو ہرایا. ابراہیم زیب نے انڈر 17 کیٹیگری, یایا خان نے انڈر 15 کیٹیگری میں گولڈ میڈل. کوئی کیٹیگری انڈر 15, 17, انڈر 13 ایوری ویئر دیر از گولڈ فار پاکستان. گولڈ جب آتا ہے کسی بھی اسپورٹس میں دیٹس اے ویری گڈ تھنگ. یہ بڑا پازیٹیو ہے کہ ہمارے ینگ جو بچے بچیاں ہیں وہ اسکواش کی طرف جا رہے ہیں. اور آپ کو یاد ہوگا کہ پاکستان نے تو بڑا گولڈن پیریڈ اسکواش میں دیکھا ہے. ایک ٹائم ایسا تھا کہ مسلسل پاکستان مطلب کہ جہانگیر خان, جان شیر خان, آل دا خانز. اس کے بعد ایک بڑا ہی لال پیریڈ آیا, لیکن اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ دوبارہ ریوائیو ہو رہی ہے اسکواش. تو کتنی ہی اچھی بات ہے. کرکٹ جو ہے وہ تو ہمارا ہے ہی دا کراؤن آف دا ہیڈ, لیکن دیگر اسپورٹس میں بچوں کا آنا
इतनी ज्यादा अच्छी बात है, इतनी ज्यादा पॉजिटिव, सच पॉजिटिव साइड। तो वी होप कि ये बच्चे जो अभी अंडर 13 अंडर 17 में कर रहे हैं, अब ये जब बड़े लेवल पे आएंगे तो भी इसी तरीके से गोल्ड मेडल अपने नाम इंशाल्लाह। और हम इनके लिए दुआ गो हैं, क्योंकि ये जो है पाकिस्तान का ना सिर्फ नाम रोशन कर रहे हैं, ये ब्राइट फ्यूचर है पाकिस्तान का। अब कुछ ज़ाहिर है इस दौरान कुछ ऐसी स्टोरीज भी आती रहती हैं, ब्रेकिंग न्यूज़, वो हम आपके साथ शेयर कर देते हैं। इससे पहले जिस टॉपिक पर हम बात कर रहे थे उसी के तनाजुर में गुलिस्तान जौहर कामरान चौरंगी के करीब कच्ची आबादी में कम उम्र लड़के की मोटरसाइकिल का चेसिस कचरे में डालने की वीडियो सामने आ गई है। आप ये मंजर देख लें जी। और पुलिस का कहना है कि मुख्तलिफ मुलजिमान जो हैं ये मुख्तलिफ इलाकों से मोटरसाइकिलें चोरी करते हैं, लॉकर खोलते हैं, पार्ट्स कबाड़ में बेच देते हैं, उन जो चेजेस हैं वो कचरे में। अफजल खान जरा बताइएगा क्या इस वाक़े की डिटेल्स हैं? देखिए, ये कामरान चौरंगी के करीब कच्ची आबादी है और यहाँ पर जो इलाका मकीन है उनका कहना है कि मोटरसाइकिल जो गैंग है उनकी सरगर्मियां यहाँ पर बहुत ज्यादा बढ़ गई हैं। मोटरसाइकिल चोर यहाँ पर मोटरसाइकिलें लाकर खोल देते हैं और उसके बाद उसके जो मोटरसाइकिल के पार्ट्स होते हैं उनको मुख्तलिफ मार्केट्स में भेज देते हैं, लेकिन उसका जो चेसिस होता है उसको कचरे में फेंक दिया जाता है। एक शहरी ने वीडियो बनाई है जिसमें एक बच्चे को देखा जा सकता है कि वो चेसिस को जो है वहां से ले जाकर कचरे में फेंक रहा है। पुलिस काम के साथ हमारी बात हुई तो उनका कहना है कि वो इन वाक़यात के तदारुक के लिए क्रैक डाउन कर रहे हैं और इस वीडियो के हवाले से भी मालूमात हासिल कर रहे हैं। एग्जैक्टली कामरान चौरंगी के किस साइड पे वाक़या पेश आया है? जी देखिए, ये कामरान चौरंगी के बिल्कुल अकब में एक मारूफ सुपर स्टोर है, उसके करीब ही ये कच्ची आबादी है और इस कच्ची आबादी के अंदर ये वाक़या पेश आया है। बहुत शुक्रिया अफजल खान। और कराची का इलाका गुलिस्तान जौहर कराची का एक बहुत बड़ा मसला सर एक और पता है क्या है? अभी रिसेंटली जब मैं लाहौर से होकर आया, लाहौर और कराची का एक बहुत बड़ा डिफरेंस है और शायद यही, और में कोई गोट चक या मोजा नहीं लगता। कराची में गोट जो बनाए हैं और जिस तरीके से उनको फैलाया है एक आबादी की सराउंडिंग में गोट, तो फिर ऐसे ही होगा और इसी तरीके से मामला चलता रहेगा। चलें जी, अब हम दुआ करते हैं हालात बेहतर और इसी के साथ आपसे इजाजत चाहते हैं। अपना ख्याल रखिएगा, बहुत सारा ख्याल रखिएगा, फिर आपसे मुलाकात होगी। कब तक के लिए अल्लाह।